बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा तीसरा लेक्चर है और दूसरे लेक्चर में हमने आपको तफसीलन डिमांड के बारे में बताया था। आज हम तफसीलन सप्लाई के ऊपर बात करेंगे और उसके बाद हम मार्केट में सप्लाई और डिमांड का इंटरेक्शन देखेंगे। डिमांड के बारे में हमने बताया था आपको कि डिमांड जो है वो डिफरेंट वेरिएबल्स पे डिपेंड करती है और उनके डिफरेंट वेरिएबल्स को हमने आपको एक्सप्लेन भी किया था। जैसे कि हमने बताया था आपको कि डिमांड डिपेंड्स अपॉन प्राइस, इट्स ओन प्राइस, प्राइस ऑफ सब्स्टिट्यूट, इनकम, number of consumers, fashion and future expectation and several other which I don't remember, definitely you remember. So अब इसको देखिएगा कि डिमांड हम देखते हैं मार्केट को कंज्यूमर की तरफ से, अब हम प्रोड्यूसर की तरफ से मार्केट को देखेंगे और फिर हम देखेंगे डिमांड कंज्यूमर और सप्लाई प्रोड्यूसर और फिर ये इंटरैक्शन डिटरमिन करता है प्राइस को। सो डिमांड डिपेंड्स अपॉन वन प्राइस, टू प्राइस ऑफ सब्स्टिट्यूट, प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड मैंने आपको बताया था। उसके बाद हमने आपको बताया था कि ये इनकम पर यानी कि एम पर डिपेंड करता है और टी यानी कि टेस्ट ऑफ द कंज्यूमर, टेस्ट पैटर्न ऑफ द कंज्यूमर और फ्यूचर एक्सपेक्टेशन पर डिपेंड करता है। और अगर इफ वी कीप अदर फैक्टर्स कांस्टेंट देन डिमांड डिपेंड्स अपॉन प्राइस, राइट, बिकॉज वी कैन कीप अदर फैक्टर्स कांस्टेंट बिकॉज देयर इज नो चेंज इन दिस फैक्टर इन शॉर्ट रन। सो देयर एग्जिस्ट इनवर्स रिलेशनशिप बिटवीन प्राइस एंड क्वांटिटी डिमांड, more will be the price, less will be the demand. So there exists inverse relationship between quantity demand and price. Now we'll come to supply and we'll see supply क्या होती है और उसको डिफाइन करेंगे, उसको ड्रॉ करेंगे, उसको कंपोनेंट समझने की कोशिश करेंगे और ये सारी चीज़ें समझने के बाद फिर हम मार्केट के अंदर देखेंगे कि डिमांड और सप्लाई जो है जिसे हम मार्केट फोर्सेस कहते हैं वो प्राइस को किस तरह से डिटरमिन करते हैं। सो एज अ मैनेजर, एज अ एंटरप्रेन्योर, यू नीड टू नो हाउ प्राइसेस आर डिटरमिन्ड। सो prices are determined in the market with the help of market forces, right? So now उसका एक कंपोनेंट डिमांड था जो हम पहले पढ़ चुके हैं और दूसरा कंपोनेंट है वो सप्लाई है जो आज हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले क्वांटिटी सप्लाइड यानी कि हम इसको डिफाइन करने की कोशिश करते हैं। अमाउंट ऑफ गुड और सर्विस ऑफर्ड फॉर सेल ड्यूरिंग अ गिवन टाइम पीरियड, एक खास वक्त में एक मखसूस कीमत पर जो चीज़ बेचने के लिए पेश कर दी जाती है उसे हम बोलते हैं सप्लाई। अब देखिए, एक तो वो चीज़ प्रोड्यूस्ड है, मौजूद है, दूसरी चीज़ प्रोड्यूसर उसको बेचने के लिए पेश कर देता है, ठीक है, उसको हम सप्लाई बोलते हैं। जब वो प्रोड्यूस हो गई और अभी आपके गोदाम में पड़ी है, अभी अपने मार्केट में वो सप्लाई नहीं की, तो हम उसको सप्लाई नहीं कहते, हम उसको स्टॉक बोलते हैं कि एक चीज़ प्रोड्यूस्ड है, राइट, आपने उसको मार्केट में एक खास कीमत पे बेचने के लिए भेज दिया, राइट, तो वो सप्लाई बन जाएगी। लेकिन एक चीज़ प्रोड्यूस्ड है और अब यू हैव येट नॉट डिटरमिन्ड द प्राइस एंड इट इज स्टिल विद यू इन द गोडाउन, सो यू कैन नॉट से दैट इट इज सप्लाई, इट इज स्टॉक। So this is the basic difference between supply and stock. That is कि supply सिर्फ हम उसे कहेंगे कि एक तो चीज़ प्रोड्यूस हो और किसी खास कीमत पर, किसी खास जगह पर, किसी खास वक्त के लिए बेचने के लिए पेश कर दी गई हो, उसे हम बोलते हैं supply. So again I'll read the definition of quantity supplied. That is amount of a good or service offered for sale during a given period of time, right? So offer हो चुकी है, वो सेल कर लिए, ऑफर हो चुकी है, राइट, सो वो सप्लाई है। अगर अभी वो ऑफर नहीं हुई तो हम उसे बोलेंगे स्टॉक। नाउ we'll discuss different variable that influence quantity supply. आपको याद है ना, हमने वो सारे वेरिएबल्स देखे थे जो डिमांड को इन्फ्लुएंस करते थे। आज हम देखेंगे जो सप्लाई को इन्फ्लुएंस करते हैं, ठीक है, और उनकी एग्जांपल्स देखेंगे। आपको मैंने कल पिछले लेक्चर में भी बताया था कि आपको गौर से देखना होता है कि किस तरह से मार्केट काम कर रही है, यानी कि यू नीड टू नो द मार्केट मैकेनिज्म, राइट। सो कल हमने देखा था कि विच आर द फैक्टर्स which determines demand, right, or which are those variables who influence
the demand. Today we'll see the supply and we'll understand those all factors, right? Or rather most important factor which influence supply. So very first factor which influence supply is the price of good or service. So जिस तरह से demand का पहला determinant था price of the product, इस तरह से supply का भी जो पहला determinant है वो भी price of the product है, right? So it means supply depends upon number one, that is price of a good or service, right? Now second one is input prices. अब input prices जो हैं वो आप देखें किसी भी चीज़ को प्रोड्यूस करने के लिए जो चीज़ें दरकार होती हैं उसे हम input बोलते हैं, right? So input की prices भी supply को determine करती हैं. अब हम देखेंगे कि price of that good किस तरह से determine करती है और prices of input किस तरह से determine करती हैं. देखें for example आप शर्ट की एग्जांपल ले लें तो शर्ट की सप्लाई जो है उसको प्राइस डिटरमिन करती है. अगर प्राइस ज़्यादा हो जाएगी तो प्रोड्यूसर ज़्यादा शर्ट सप्लाई करेगा, राइट? क्यों ज़्यादा सप्लाई करेगा? बड़ी सादा सी बात, आप इसे समझने की कोशिश कीजिएगा कि आप अगर एज एंटरप्रेन्योर काम कर रहे हैं या मैनेजर काम कर रहे हैं तो आपका ऑप्टिमल गोल क्या है? टू मैक्सिमाइज द प्रॉफिट, राइट? अब हमने प्रॉफिट समझना क्या है. प्रॉफिट बेसिकली जो रेजिड्यूल होता है रेवेन्यू और कॉस्ट का उसको हम बोलते हैं प्रॉफिट. द डिफरेंस बिटवीन कॉस्ट एंड रेवेन्यू. ओके, नाउ अगर प्राइस ज्यादा हो जाए तो रेवेन्यू पे क्या असर पड़ता है हम उसे देखेंगे, ठीक है? मसलन देखिए कि रेवेन्यू होता क्या है. फॉर एग्जांपल आपने 10 शर्ट्स बनाई और एक शर्ट की कीमत 100 रुपये और आपने वो सप्लाई कर दी. अगर एक शर्ट 100 रुपये की है और 10 शर्ट्स आपने बनाई हैं और ये मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, आपको 100 रुपये में शर्ट वैसे मार्केट से नहीं मिलेगी, राइट? सो जस्ट टू एग्जाम्पलीफाई सो दैट वी कैन इजीली मल्टीप्लाई दीज फिगर्स 10 and into 100 वी कैन इजीली मल्टीप्लाई. सो प्राइस उस शर्ट की है 100 रुपये और क्वांटिटी कितनी आपने सप्लाई की, दैट इज 10. सो मल्टीप्लाई करें, प्राइस को क्वांटिटी से मल्टीप्लाई करें. अब आपको रेवेन्यू कितना मिला? 10 शर्ट्स बेची हैं, 100 रुपये की एक शर्ट है तो 10 ज़रब 100 दैट इज 1000. जो रेवेन्यू वुड बी 1000 रुपीज़. आपको ये कैसे पता चला? आपने प्राइस को सप्लाई से क्वांटिटी सप्लाई से मल्टीप्लाई कर दिया. अगर हम प्राइस को क्वांटिटी सप्लाई से मल्टीप्लाई करें तो हमें रेवेन्यू मिल जाता है. अच्छा, अब देखें, अब रेवेन्यू और कॉस्ट का जो डिफरेंस है वो उसको बोलते हैं प्रॉफिट. रेवेन्यू और कॉस्ट के डिफरेंस को बोलते हैं प्रॉफिट. अब अगर रेवेन्यू ज्यादा होगा तो प्रॉफिट ज्यादा होगा, अगर रेवेन्यू कम होगा तो प्रॉफिट कम होगा. जनरली आप देखें कि अगर प्रॉफिट इज इक्वल टू टोटल रेवेन्यू माइनस टोटल कॉस्ट. आप अगर प्रॉफिट बढ़ाना चाहते हैं तो दो तरह से बढ़ेगा. एक तो कोई ऐसा तरीका हो जिससे आपके रेवेन्यूज बढ़ जाए तब भी प्रॉफिट ज्यादा हो जाएगा, या आप कोई ऐसी जो है वो स्ट्रेटजी बनाएं जिससे आपकी कॉस्ट कम हो जाए तब भी प्रॉफिट बढ़ जाएगा, ठीक है जी? तो इन दैट केस अगर प्राइस 100 है और 10 सप्लाई है तो आप देखें कि आपका जो रेवेन्यू है वो 1000 है. अगर प्राइस 15 हो गई, राइट, तो अब आपका रेवेन्यू कितना हो जाएगा? 1500. तो आपका प्रॉफिट बढ़ गया. अब आप प्रॉफिट बढ़ेगा तो आप ज्यादा चीज प्रोड्यूस करोगे क्योंकि मार्केट में उस चीज में प्रॉफिट ज्यादा है. तो न सिर्फ आप ज्यादा चीज प्रोड्यूस करोगे एज अ एंटरप्रेन्योर, बल्कि वो फर्म्स जो बाहर बैठी हैं वो भी इस बिजनेस की तरफ मुतवज्जो होंगी, शर्ट बनाने के बिजनेस की तरफ. और क्यों इसमें मुतवज्जो होंगी? क्योंकि इसमें प्रॉफिट का रेट बहुत ज्यादा आ रहा है तो वो इस बिजनेस की तरफ मुतवज्जो होंगी, वो भी प्रोडक्शन प्रोसेस में शामिल हो जाएंगी. तो उससे क्या होगा? उनका भी प्रॉफिट बढ़ना शुरू होगा. तो पॉइंट आपने बड़ा सादा सा देखा कि जैसे ही आपकी प्राइस बढ़ गई, ठीक है, तो आपके रेवेन्यूज बढ़ गए. रेवेन्यूज बढ़े तो मीन प्रॉफिट बढ़ गया. प्रॉफिट बढ़ा तो आप मजीद चीज प्रोड्यूस करेंगे ताकि और प्रॉफिट कमा सकें. न सिर्फ आप ज्यादा प्रोड्यूस करेंगे बल्कि अदर जो प्रोड्यूसर्स हैं, अदर फर्म्स जो कि मार्केट से बाहर हैं, वो भी मार्केट में आ जाएंगी. किस वजह से? क्योंकि इस बिजनेस के अंदर, मार्केट में इस बिजनेस के अंदर प्रॉफिट मार्जिन ज्यादा है, वो भी आ जाएंगे. तो अगेन मैं आपको कंफ्यूज नहीं करना चाहता, मैं कंक्लूड करता हूं. प्राइस बढ़ेगी तो आप सप्लाई बढ़ा देंगे. क्यों बढ़ाएंगे? इसलिए बढ़ाएंगे ताकि आपका प्रॉफिट ज्यादा हो, और वो बढ़ता हुआ जो प्रॉफिट है वो दूसरी फर्म्स को भी अट्रैक्ट करेगा कि वो भी आए और ये चीज प्रोड्यूस करके जो है वो सेल करें ताकि उनका भी प्रॉफिट ज्यादा हो. इट मीन्स कि प्राइस ज्यादा होगी तो सप्लाई ज्यादा हो जाएगी. अब दरमियान में बहुत सारे मैंने पॉजिटिव फैक्टर्स आपको बताए कि क्यों. इसलिए
لیے پروفٹ زیادہ ہوگا. پرائس زیادہ ہوگی, ریونیو زیادہ ہوگا, ریونیو زیادہ ہوگا, پروفٹ زیادہ ہوگا. پروفٹ زیادہ حاصل کرنے کے لیے یو ول سپلائی مور. on top of that نہ صرف آپ اس کو زیادہ کریں گے بلکہ دوسرے پروڈیوسر جو ہیں وہ بھی آ کے مارکیٹ میں سپلائی کو زیادہ کر دیں گے. ٹھیک ہے, تو پرائس بڑھنے سے سپلائی زیادہ ہو جاتی ہے. سو دس از ویری فرسٹ فیکٹر which determine the quantity, which determine the supply. So very first factor or the variable which influence the supply is price of the commodity. More will be the price, more will be the supply. Less will be the price, less will be the supply. And remember, اگر آپ کو پچھلا لیکچر یاد ہے, if both variable moves in the same direction, we call direct relationship or we'll say positive relationship, right? So relationship both variables same. اور اگر پرائس کم ہو جائیں گے تو obviously پروفٹ کم ہوگا, ریونیو کم ہوگا تو پروفٹ کم ہوگا. تو نہ صرف آپ سپلائی کم کر دو گے بلکہ کمزور فرمز جن کو پروفٹ کم پروفٹ پہ کام نہیں کر سکتے وہ بھی چھوڑ کے چلی جائیں گی, اس سے سپلائی کم ہو جائے گی. تو پرائس کم ہوگی, سپلائی کم ہو جائے گی, پرائس زیادہ ہوگی اور سپلائی زیادہ ہو جائے گی. تو آئی ہوپ کہ آپ کو یہ بات سمجھ آ گئی ہے کہ دیر ایگزسٹ پازیٹیو ریلیشن شپ بٹوین پرائس اینڈ سپلائی. دس از ویری فرسٹ فیکٹر وچ انفلوئنس دا سپلائی. ویل ڈسکس دا سیکنڈ, دیٹ از ان پٹ پرائس. ان پٹ پرائس جو ہے, اگر ان پٹ پرائس کم ہو جائے گی, گو بیک, دیٹ از پروفٹ از اکول ٹو ٹوٹل ریونیو مائنس ٹوٹل کاسٹ. اگر ان پٹ کی پرائس کم ہوگی تو ٹوٹل کاسٹ پہ کیا اثر پڑے گا؟ ڈیفینیٹلی کم ہو جائے گی. جب کاسٹ کم ہوگی تو ڈفرنس بٹوین ریونیو اینڈ کاسٹ زیادہ ہو جائے گا, مینس پروفٹ زیادہ ہو جائے گا. ان پٹ کی پرائس کم ہوئی, کاسٹ کم ہوئی, کاسٹ کم ہوئی تو پروفٹ زیادہ ہو گئے. یہ کس بنیاد پہ میں کہہ رہا ہوں؟ کیونکہ آپ کو لاجیکلی میں بتا چکا ہوں کہ پروفٹ از دا ریزیڈیول آف ٹوٹل ریونیو اینڈ ٹوٹل کاسٹ. مینس پروفٹ از دا ڈفرنس بٹوین ٹوٹل ریونیو اینڈ ٹوٹل کاسٹ. یا پروفٹ جو ہے وہ ٹوٹل کاسٹ اور ٹوٹل ریونیو کا ڈفرنس کہلاتا ہے. اب یہ جو ڈفرنس ہے یہ دو صورتوں میں بڑھ سکتا ہے, یا ریونیو بڑھ جائے یا کاسٹ کم ہو جائے. پہلے میں نے آپ کو بتایا پہلا فیکٹر جو انفلوئنس کرتا ہے اس میں پرائس بتائی, پرائس بڑھنے سے ریونیو بڑھتا ہے, ریونیو بڑھنے سے پروفٹ بڑھتا ہے, پروفٹ بڑھنے سے سپلائی بڑھ جاتی ہے. ٹھیک ہے, سپلائی بڑھنے کی دو وجوہات, ایک تو آپ خود جو پروڈیوس کر رہے ہیں آپ سپلائی زیادہ کر دیں گے, بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ادر جو انویسٹرز ہیں جو دے آر ناٹ ویری مچ انٹرسٹڈ ان دس مارکیٹ ان وچ یو آر ورکنگ, دے ول کم اینڈ انویسٹ دیئر, رائٹ. سو اس سے بھی سپلائی بڑھ جائے گی. ٹھیک ہے, پرائس بڑھی, ریونیو بڑھا, پروفٹ بڑھا, سپلائی بڑھ گئی. دوسری صورت کیا ہے پروفٹ بڑھنے کی, وہ یہ ہے کہ اگین تھنک پروفٹ از اکول ٹو ڈفرنس بٹوین ٹوٹل ریونیو اینڈ ٹوٹل کاسٹ. اگر ٹوٹل کاسٹ کم ہو جائے تب بھی تو پروفٹ بڑھ جائے گا نا. تو جب پروفٹ بڑھے گا تو یہ ٹوٹل کاسٹ کیسے کم ہوئی؟ کیونکہ ان پٹ کی پرائس کم ہوئی. ٹھیک ہے, ایک چیز کو پروڈیوس کرنے کے لیے جو چیزیں درکار ہیں, جو فیکٹرز درکار ہیں, جو را مٹیریل درکار ہے, اگر وہ سستی ہے, ان میں سے کوئی چیز سستی ہو جائے, اس سے بھی آپ کی کاسٹ کم ہو جائے گی. کاسٹ کم ہوگی تو ڈفرنس بٹوین ٹوٹل ریونیو اینڈ ٹوٹل کاسٹ بڑھ جائے گا, اور ڈفرنس بٹوین ٹوٹل ریونیو اور ٹوٹل کاسٹ کیا ہوتا ہے؟ وہ پروفٹ ہوتا ہے. کاسٹ ان پٹ کم ہوئی, بیگ یور پارڈن, ان پٹ کی پرائسز کم ہوئی تو کیا ہوا؟ کاسٹ کم ہوگی. کاسٹ کم ہوئی تو ریونیو اور کاسٹ کا ڈفرنس زیادہ ہو گیا. ریونیو اور کاسٹ کا ڈفرنس کہلاتا ہے پروفٹ. اس مین پروفٹ زیادہ ہو گیا. پروفٹ زیادہ ہوگا پھر اگین وہی, آپ بھی سیلز, آپ بھی سپلائی زیادہ کر دیں گے اور جو باہر بیٹھے پروڈیوسرز ہیں وہ بھی سپلائی زیادہ کر دیں گے. تو اس سے کیا ہوا؟ اس سے یہ ہوا کہ سپلائی زیادہ ہو گئی. اٹ مینس اس پروڈکٹ جو آپ پروڈیوس کر رہے ہیں, جو بھی پروڈکٹ آپ انڈر ڈسکشن ہے, یہ انالائز کر رہے ہیں, اس کی اگر پرائسز بڑھ جائیں گی تو اس پروڈکٹ کی پرائسز بڑھیں گی تو بھی سپلائی بڑھ جائے گی. یا اگر اور ویسا ورسا آپ کا کیس سمجھ آ گیا, اگر پرائسز کم ہوں گی, ریونیو کم ہوگا, پروفٹ کم ہوگا تو سپلائی کم ہو جائے گی. اور اگر دوسری طرف آپ دیکھیں, دوسرا جو ہے وہ ہے کاسٹ. اب پرائس آف ان پٹ اگر کم ہو گئی ہے پھر کیا ہوگا؟ جب پرائس آف ان پٹ جیسے ہی کم ہوئی, اس سے اگلا جو ہے اسٹیپ یہ ہے کہ دا ڈفرنس بٹوین ٹوٹل اینڈ ریونیو اور ٹوٹل کاسٹ بڑھ جائے گا. جیسے ہی وہ بڑھا اٹ مین کہ پروفٹ بڑھ گیا. ان پٹ کی پرائس کم ہوئی, کاسٹ کم ہوئی, پروفٹ بڑھ گیا. جیسے ہی پروفٹ بڑھا تو نہ صرف یو ول انکریز دا سپلائی ٹو ارن مور پروفٹ, اور باہر جو فرمز بیٹھی ہیں وہ بھی آ کے شامل ہو جائیں گی آپ کے ساتھ سپلائی دینے میں, پروڈیوس کرنے میں, تو آبویسلی سپلائی بڑھ جائے گی. اور ادر وے راؤنڈ دیکھ لیں, اگر ان پٹ کی کاسٹ زیادہ ہو گئی ہے, اگر ان پٹ کی پرائس زیادہ ہو گئی, اٹ مینس کہ اس چیز کو پروڈیوس کرنے کی کاسٹ زیادہ ہوگی. جب کاسٹ زیادہ ہوگی تو ڈفرنس بٹوین ریونیو اینڈ کاسٹ کیا ہو جائے گا؟ کم ہو جائے گا. جیسے ہی وہ کم ہوا مطلب کیا؟ پروفٹ کم ہو گیا. پروفٹ کم ہوا, نہ صرف آپ پروڈکشن کو کم کر دو گے بلکہ دوسری فرم جو کمزور فرم ہے وہ بزنس چھوڑ کے باہر چلی جائیں گی, تو سپلائی آبویسلی کم ہوگی. اٹ مینس کہ
इनपुट की प्राइसेस और सप्लाई का रिलेशनशिप भला क्या हुआ कि इनपुट की प्राइसेस ज्यादा हुई, कॉस्ट ज्यादा हुई, प्रॉफिट कम हुआ, सप्लाई कम हो गई। इनपुट की प्राइस ज्यादा हुई तो सप्लाई कम हो गई, और इनपुट की प्राइस कम हुई, कॉस्ट कम हुई, प्रॉफिट ज्यादा हुआ, सप्लाई ज्यादा हो गई। इट मीन हम कह सकते हैं ना कि इनपुट की प्राइस कम होगी तो सप्लाई ज्यादा हो जाएगी, और इनपुट की सप्लाई ज्यादा हो जाएगी तो सप्लाई जो है वो कम हो जाएगी। ये रिलेशनशिप कौन सा हुआ? नेगेटिव रिलेशनशिप। सो दो वेरिएबल्स हमने डिस्कस किए जो इन्फ्लुएंस करते हैं सप्लाई को। नाउ विल गो टू द थर्ड वेरिएबल, दैट इज प्राइस ऑफ गुड्स रिलेटेड इन प्रोडक्शन। सो रिलेटेड गुड्स की प्रोडक्शन की प्राइस, मसलन देखिए, आप अगर इसे देखिएगा, इसे समझने की कोशिश कीजिएगा कि प्रोडक्शन प्रोसेस के अंदर आप जो है वो इनपुट लगा रहे हैं। इनपुट जो है किसी भी चीज को की इनपुट जो है उसके सब्स्टिट्यूट्स होते हैं। जैसे मैं अभी आपको बताता हूं, हॉकी पहले लकड़ी से बनती थी। अब लकड़ी चूंकि बहुत कीमती लकड़ी इस्तेमाल उसमें होती है, और जैसे जैसे हॉकियां ज्यादा बनी है तो उसकी प्राइस ज्यादा हो गई, लिहाजा हॉकी बनाने के लिए जो लकड़ी इस्तेमाल हो रही है वो उसकी इनपुट है, राइट। तो उसकी प्राइस ज्यादा होने से कॉस्ट ज्यादा हो गई। अब उसका सब्स्टिट्यूट क्या है? प्लास्टिक, राइट। अब प्लास्टिक की हॉकियां बनती हैं, राइट। उससे क्या हुआ? क्योंकि प्लास्टिक की प्राइस कम हुई है, उस वजह से हॉकियां जो प्लास्टिक की बनना शुरू हो गई, ठीक है। जब वो हॉकियां प्लास्टिक की बनी तो उससे क्या हुआ? सो बड़ी सिंपल सा हुआ कि आपने देखा हॉकी बनाने के लिए लकड़ी भी इस्तेमाल हो सकती है, प्लास्टिक भी इस्तेमाल हो सकता है। अब हॉकी बनती थी पहले लकड़ी से, तो उस लकड़ी का सब्स्टिट्यूट था वो प्लास्टिक। जब वो प्लास्टिक सस्ता हुआ तो आप स्विच कर गए लकड़ी से किस तरफ? प्लास्टिक की तरफ। तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम हुई ना, क्योंकि अब आपकी इनपुट क्या हो गई? सस्ती। यानी कि जो इनपुट थी उसके रिलेटेड गुड्स जो हैं वो क्या होगी? सस्ती। तो कॉस्ट कम होगी ऑब्वियसली, तो विल गो फॉर प्लास्टिक। सो उससे क्या हुआ? उससे ये कॉस्ट कम हुई, प्रॉफिट ज्यादा हुआ, सप्लाई ज्यादा हो जाएगी, ठीक है। एंड वाइस वर्सा। नाउ अगेन नेक्स्ट वन इज द फोर्थ वन इज टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट। अब देखिए आप इस बात को कि जैसे जैसे टेक्नोलॉजी एडवांस होती जा रही है, ठीक है जी, तो नई टेक्नोलॉजी के इंट्रोडक्शन से न सिर्फ कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है वो कम हो जाती है, चीज जल्दी बनना शुरू हो जाती है, चीज बेहतर बनना शुरू हो जाती है, क्वालिटी बेहतर हो जाती है, क्वांटिटी ज्यादा हो जाती है, ठीक है। मसलन अगर जैसे कि लूम्स जो थी, जैसे क्या कहते हैं, खड्डी के ऊपर कपड़ा बनता था, ठीक है, तो कितने दिन लग जाते थे एक थान बनाने में। उसके मुकाबले में जब बेहतर हुई टेक्नोलॉजी और पावर लूम्स आ गई, ठीक है, तो न सिर्फ वो कपड़ा बहुत जल्दी बना देती थी, राइट, और बल्कि क्वालिटी वाइज भी वो बहुत बेहतर हो जाता है, ठीक है जी। तो इससे भी जो है वो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन क्या होगी? कम हो गई, ठीक है जी। एक मजदूर एक खड्डी के ऊपर 5 दिन काम करके जितना कपड़ा बनाता था, अब एक मजदूर एक पावर लूम के ऊपर घंटे में उतना बना लेता है, ओके। सो एक थान बनाने के लिए एक मजदूर को 5 दिन काम करना पड़ता था, तो 5 दिन की आप वेज देते थे। अब एक मजदूर को 1 घंटे की वेज देते हैं, राइट, और वो इतना आपको कपड़ा बना देता है। तो आपने देखा कि पहले 5 घंटे की वेज देकर आप मजदूर से एक थान कपड़ा बनवाते थे, अब 1 घंटे की वेज दे के आप बनवा रहे हैं। तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम हुई, भला किस वजह से? क्योंकि बेहतर टेक्नोलॉजी आ गई। बेहतर टेक्नोलॉजी आने की वजह से कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम हुई, हंस डिफरेंस बिटवीन रेवेन्यू एंड कॉस्ट इंक्रीज हो गया, मीन प्रॉफिट इंक्रीज हो गया, मीन सप्लाई ज्यादा हो जाएगी, ठीक है। अब प्रॉफिट जब इंक्रीज होता है तो उससे आगे की जो आई बेग योर पार्डन, उससे आगे का जो प्रोसेस है वो आपको मैं पहले समझा चुका हूं कि प्रॉफिट ज्यादा होगा तो ना सिर्फ यू विल इंक्रीज द सप्लाई as well as the other firms will see the margin of profit, high margin of profit in this sector, and they'll come and start producing so that supply will increase. So देखा है आपने कि prices of the goods and services itself influence करते हैं supply को, और किस तरह से positively करते हैं। Input prices वो किस तरह से करते हैं, और प्राइस ऑफ गुड्स रिलेटेड टू प्रोडक्ट वो किस तरह से करते हैं, और फिर आपने देखा टेक्नोलॉजी किस तरह, बेहतर टेक्नोलॉजी आ गई, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम होगी, आपकी प्रॉफिट ज्यादा होगी, लिहाजा सप्लाई। सो टेक्नोलॉजी बेहतर, सप्लाई बेहतर, टेक्नोलॉजी अबतर, सप्लाई कम, राइट। सो आपने इसको इस तरह से देखना है। उसके बाद एक्सपेक्टेड फ्यूचर प्राइसेस ऑफ द प्रोडक्ट, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। देखिए
اگر آپ کو اس بات کا آئیڈیا ہو جائے کہ چند ماہ بعد یا چند دنوں بعد یا چند ہفتوں بعد اس پروڈکٹ کی پرائس جو ہے وہ بڑھ جائے گی، اوکے، اس کی کوئی بھی وجہ ہو سکتی، کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے، وہ پرائس کیا ہے وہ بڑھ جائے گی، اب آپ کیا کریں گے؟ یو ول پریفر ٹو کیپ یور پروڈکٹ ان یور گوڈاؤن، رائٹ، اس کو آپ اسٹاک کر لیں گے، ٹھیک ہے، کس لیے کہ ایکسپیکٹ آپ کر رہے ہیں کہ اس کی پرائسز نہیں بڑھ جانا ہے، تو اٹ مین کہ فیوچر میں اگر پرائس بڑھنے کا آپ کو آئیڈیا ہے، ٹھیک ہے، یا کسی طرح سے اخبار سے پتہ چلا ہے، نیوز پیپر سے یا ٹیلی ویژن سے، یا آپ نے خود فور کاسٹ کیا ہے، یا یو آر دیٹ ایکسپیرینس، یو نو دیٹ کہ سیزن چینج ہو رہا ہے، لوگوں کے فیشن چینج ہو رہا ہے، ویدر، کچھ بھی، واٹ ایور، رائٹ، کوئی بھی ریزن ہو سکتا ہے، یا یو آر یو نو اسمارٹ انف کہ جی آپ مارکیٹ کو اتنی غور سے دیکھتے ہیں کہ آپ کو اس کا آئیڈیا ہے کہ یہ کس طرف جا رہی ہے، تو پھر بھی آپ جو ہے وہ اس چیز کو اسٹاک جو ہے سپلائی کم کر دیتے ہیں، اسٹاک بڑھا لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کو اسپیکٹ فیوچر میں نظر آ رہا ہے کہ پرائس نے کیا کرنا ہے، پرائس نے بڑھنا ہے، پروڈکٹ کی، آپ کی پروڈکٹ کی پرائس نے بڑھنا ہے، تو اب آپ اپنی سیلز کو، اپنی سپلائی کو ہولڈ کر لیں گے، ٹھیک ہے۔ اور اگر ادر وے راؤنڈ ہو، یعنی کہ اگر آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ 2 مہینے بعد جو پروڈکٹ ہے ہماری اس کی پرائس جو ہے وہ گر جانی ہے، تو اب آپ سپلائی زیادہ کر دو گے، ٹھیک ہے، پرائس گرنے سے سپلائی زیادہ ہو رہی ہے، پرائس بڑھنے سے سپلائی کم ہو رہی ہے۔ فیوچر میں آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ پرائس جو ہے وہ، یعنی کہ فیوچر ایکسپیکٹیشن اگر چینج ہو جائیں تب بھی سپلائی پر اثر ہوتا ہے، تو آپ نے دیکھا پرائس آف دا گڈ یعنی کہ اٹس اون پرائس ڈٹرمن کرتی ہے یا انفلوئنس کرتی ہے، ان پٹ کی پرائس بھی کرتی ہے، ٹھیک ہے، اور ان پٹ کی پرائس پی آئی سے ہم ڈینوٹ کریں گے، اور صرف پرائس کو ہم پی سے کریں گے، اور پرائس آف ریلیٹڈ گڈ سے ہم جو پہلے ڈیمانڈ کے پچھلے لیکچر میں استعمال کر چکے ہیں پی آر، رائٹ، اور ٹیکنالوجی کے لیے ٹی۔ اب یاد رکھیے گا کہ ڈیمانڈ میں ہم نے جب دیکھا تھا تو وہ ٹی جو تھا وہ بیسیکلی ہم نے کس لیے کیا تھا، وہ ٹی ہم نے ٹیسٹ کے لیے، یو نو پیٹرن آف دا ٹیسٹ آف دا کنزیومر، اس میں ٹی جو ہے وہ ٹیکنالوجی کے لیے ہم کر رہے ہیں، ہاؤیور ہم نے اس میں تھوڑا سا جو ہے وہ فونٹ میں چینج کیا ہے تاکہ آپ کو اس میں ڈفرینس جو ہے وہ کا آئیڈیا ہو سکے، اور پھر ایکسپیکٹڈ فیوچر پرائس کو پی ای سے کر رہے ہیں، ٹھیک ہے جی، اور نمبر آف فرمز پروڈیوسنگ اس کو ہم ایف سے کر رہے ہیں۔ بڑی سادہ سی بات ہے، اور اس کے اوپر کوئی زیادہ دلیل کی اور زیادہ مثال کی بھی ضرورت نہیں ہے، اگر فرم زیادہ ہوں گی سپلائی زیادہ ہوگی، فرمز کم ہوں گی سپلائی کم ہوگی، ٹھیک ہے جی۔ سو نمبر آف فرمز اور سپلائی کا بھی ریلیشن شپ کون سا ہے، پازیٹیو ہے، رائٹ۔ سو اب دیکھیے، آپ اس بات کو غور سے دیکھیے کہ سپلائی ڈیپینڈز اپون آل دوز فیکٹر وچ انفلوئنس دیٹ، سو وہ کون کون سے ہیں؟ سپلائی ڈیپینڈز اپون 1 پرائس، 2 پرائس آف ان پٹ، 3 آپ کی پرائس آف ریلیٹڈ گڈ، رائٹ، اس کے بعد 4 ٹی ٹیکنالوجی، اینڈ پی ای دیٹ از expected future price, right, and number of firms producing that product, that is F. So اس میں نمبر آف کنزیومرز ہے، اینڈ سی آئی تھنک آئی ایم ناٹ شیور اباؤٹ دیٹ ایٹ دا مومنٹ، بٹ یو نو ویری ویل کہ وہ کس سے ڈینوٹ کیا تھا، نمبر آف کنزیومرز، اس میں نمبر آف فرمز ہے، نمبر آف کنزیومر زیادہ ہوں گے ڈیمانڈ زیادہ ہوگی، نمبر آف کنزیومر کم ہوں گے ڈیمانڈ کم ہوگی، لائک وائز نمبر آف فرم زیادہ ہوں گی سپلائی کرنے والی تو سپلائی زیادہ ہوگی، نمبر آف فرم کم ہو جائیں گی تو سپلائی کم ہو جائے گی، پازیٹیو ریلیشن شپ، رائٹ۔ سو کنزیومر، نمبر آف کنزیومرز اینڈ ڈیمانڈ ہیو پازیٹیو ریلیشن شپ، نمبر آف فرم پروڈیوسنگ اے پروڈکٹ اینڈ دا سپلائی آف دیٹ پروڈکٹ ہیو آلسو پازیٹیو ریلیشن شپ، ٹھیک ہے۔ تو یہ بالکل آپ آخری لائن اس سلائڈ کی آپ دیکھیں، دس از دا سپلائی فنکشن دیٹ کوانٹٹی سپلائی ڈیپینڈز اپون، فنکشن آف ایف آف جب ہم استعمال کرتے ہیں ہم ڈیپینڈز اپون کہتے ہیں، ٹھیک ہے، جسے انگریزی میں کوانٹٹی سپلائی از فنکشن آف پرائس، اٹس اون پرائس، نمبر 2 پرائس آف ان پٹ، نمبر 3 پرائس آف ریلیٹڈ goods in production, right? T, that is technology. P, E, expected future expected prices, right? The future expectation, right? Expected future price of the product, and F stands for number of firms. So I hope کہ آپ کو یہ variable جو کہ quantity supply کو influence کرتے ہیں اچھی طرح سے سمجھ آ گئے ہوں گے, right? So we'll go to the next slide. That is general supply function. What is that? General supply function, right? So پچھلے لیکچر میں ہم نے آپ کو جنرل ڈیمانڈ فنکشن بتایا تھا اور آپ کو بتایا تھا کہ جو ویریبل کے ساتھ کوفیشنٹ ہوتا ہے اور اس کے جو سائن ہے وہ ریلیشن شپ ڈٹرمن کرتا ہے
ڈیمانڈ کے ساتھ, رائٹ. تو اس میں جو ویریبل ہے اس کا سائن اور اس کا کوفیشینٹ ڈٹرمن کرے گا دا ریلیشن شپ بٹوین سپلائی. سو جنرل میں ہم سارے پازیٹیو لکھتے ہیں, اور جب ہم اس کو اسپیسیفک کرتے ہیں تو ہم ان ویریبل جن کے اور سپلائی کے نیگیٹو ریلیشن شپ یا نیگیٹو سائن لکھ دیتے ہیں, اور جن کے پازیٹیو ہو ان کو پازیٹیو لکھ دیتے ہیں. لیٹر آن ان لیٹر سلائڈز آئی ول ایکسپلین اٹ فار یو, جیسا کہ ہم نے ڈیمانڈ کی صورت میں ایکسپلین کیا تھا. تو اس میں دیکھیں کیو ایس از ایچ پلس کے پی پلس آئی پی آئی پلس ایم پی آر پلس این ٹی پلس آر پی ای پلس ایس ایف, رائٹ. سو اس میں آپ نے دیکھا کہ یہ جنرل سپلائی فنکشن ہے. K, L, M, N, R and S are the slopes of the parameter, right? Slope آپ کو یقیناً پتا ہوگا کہ perpendicular اور base ہوتا ہے, ٹھیک ہے. Change of quantity, مثلاً for example K. So change in quantity supplied due to change in price is K, right? یہ جو K ہے, اور I basically اس میں PI جو ہے P subscript I, that is QS. So آپ دیکھیں I will determine the slope, right, and it determines change in quantity supply due to change in prices of input. Likewise, M says that change in quantity supply due to change in PR, and N explains change in quantity supply due to change in T. T stands for technology, right? So change in supply due to change in price, expected future prices is explained by R. And likewise, number of firms, that is change in quantity supply due to change in number of firm is explained by small s. So here we go. So these K, L, M, N, R and S are slope parameters. So measure effects on QS of changing one of the variable while holding the other constant. So جب ہم کسی ایک کو measure کر رہے ہیں تو باقی ساروں کو ہم کیا hold کر لیتے ہیں, constant سمجھ لیتے ہیں, ٹھیک ہے جی. تو sign of the parameter shows how variable is related to QS. If the sign is positive, the relationship of these variables are positive. If the sign is negative, the relationship of the variable is inverse, right? So a positive sign indicates direct relationship اور negative sign indicates inverse relationship. So I hope کہ یہ exactly آپ دیکھیں گے یہ سلائیڈ آپ کو نہیں جو ہے وہ آپ کو پچھلے لیکچر کی جنرل ڈیمانڈ فنکشن کی سلائیڈ کو آپ کو یاد دلا دی ہوگی, ٹھیک ہے جی. تو یہ exactly اسی طرح سے اس کی ایکسپلینیشن, اس لیے ہم اس سلائیڈ کے اوپر زیادہ وقت صرف نہیں کرتے. So we'll go to the next slide. Now look at this. So this is a table which is explaining the relationships, right? Look, the very first column is showing variable, second one relationship to the supply, and the third one sign of slope parameters, right? So look at that. Number one is P. P is for price of the product, right? So supply اور price کا relationship کیا ہے ہم نے آپ کو explain کیا. price بڑھ گئی supply بڑھ جائے گی, price کم ہو جائے گی supply کم ہو جائے گی. دونوں ویریبل ایک ہی ڈائریکشن میں موو کر رہے ہیں تو اس کو کیا کہتے ہیں, ڈائریکٹ ریلیشن شپ. اور اگر دونوں ویریبل اپوزٹ ڈائریکشن میں موو کر رہے ہیں تو ہم اس کو کیا کہیں گے, انورس, رائٹ. سو پی پرائس ویریبل ہے, اس کا ریلیشن شپ سپلائی کے کیا ساتھ ہے, ڈائریکٹ ریلیشن شپ ہے, رائٹ. اینڈ اٹ از ایکسپلین بائی کے, رائٹ. اینڈ کے سلوپ ہے, اور وہ کیا ہوتی ہے, ڈیلٹا QS over delta P, perpendicular over base. I explained in previous lectures as well. So یہ کیا ہے, پازیٹیو ہے. اور PI کا انورس ریلیشن شپ ہے, ان پٹ کی پرائس کا انورس. ان پٹ کی پرائسز زیادہ ہوں گی سپلائی کم ہو جائے گی, ان پٹ کی پرائسز کم ہوں گی سپلائی جو ہے وہ زیادہ ہو جائے گی. میکانزم کیا ہے وہ میں نے آپ کو ایکسپلین کیا, سمپل لے مین کے جو ہے نا طرح سے میں آپ کو جو ہے وہ سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ نمبر ون اسٹیپ یاد رکھیے گا, پروفٹ is the difference between or the residual between total revenue and total cost. اب پروفٹ جب ٹوٹل ریونیو اور ٹوٹل کاسٹ کا ڈفرنس ہے تو پروفٹ زیادہ دو صورتوں میں ہو سکتا ہے, یا ریونیو زیادہ ہو یا آپ کی ان پٹ یعنی کہ کاسٹ کم ہو, رائٹ. سو اب دیکھیں, سو پی آئی کا انورس ریلیشن شپ کیوں ہے, کیونکہ پرائس آف ان پٹ جب زیادہ ہو جائیں گی تو اس سے آپ کی کاسٹ زیادہ ہو جائے گی, پروفٹ کم ہو جائے گا. کم پروفٹ کہاں پر لے جائے گا آپ کو, کم سپلائی کی طرف. سو پرائس آف ان پٹ زیادہ سپلائی کم, پرائس آف ان پٹ کم سپلائی زیادہ. اٹ مین ریلیشن شپ کون سا ہو گیا, سمپل اسٹریٹ فارورڈ ریلیشن شپ ہے, دیٹ از انورس. اٹ مین آئی
that is delta Q اور delta P slope جسے ہم جو ہے وہ کہتے ہیں وہ نیگیٹو ہوگی. ٹھیک ہے, سو اٹ مین K کے ساتھ پازیٹیو ہوگا, I کے ساتھ نیگیٹو ہوگا. ناؤ اب تیسری جو ہے وہ جو ہے ویریبل جو انفلوئنس کرتا ہے وہ تھا پی آر, رائٹ. سو یہ ایگزیکٹلی ریلیٹڈ گڈس دو طرح کی ہو سکتی ہیں, سبسٹیچیوٹ اور کمپلیمنٹ. اگر سبسٹیچیوٹ ہوگا ٹھیک ہے تو پھر اوبیسلی یہ نیگیٹو ہوگا, اور اگر کمپلیمنٹ ہوگا تو اوبیسلی یہ پازیٹیو ریلیشن شپ ہوگا. ٹھیک ہے, اور تھرڈ جو ہے دیٹ از ٹیکنالوجی, رائٹ. اب دیکھیے ٹیکنالوجی بہتر ہوگی, کاسٹ آف پروڈکشن کم ہوگی, کاسٹ آف پروڈکشن کم ہوگی تو ریزیڈیول آف ریونیو اینڈ کاسٹ زیادہ ہو جائے گا, مینس پروفٹ زیادہ ہو جائے گا, ہینس سپلائی زیادہ ہو جائے گی. کیسے بلا؟ اس کا مطلب ٹیکنالوجی بہتر ہو گئی ہے تو سپلائی زیادہ ہو گئی ہے, ٹیکنالوجی بہتر نہیں ہوئی تو سپلائی کم ہو گئی ہے. اٹ مین ریلیشن شپ کون سا ہوا؟ پازیٹیو. ناؤ پی ای اب فیوچر کی پرائسز کے حوالے سے, ٹھیک ہے جی, فیوچر میں اگر آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں پرائسز زیادہ ہو جائیں گے تو اب آپ کیا کریں گے, آپ چیزیں اسٹاک کر لیں گے انسٹیڈ آف سپلائنگ اٹ. اسٹاک اور سپلائی میں نے آپ کو ڈفرنس بتایا نا. اگر چیز پروڈیوسڈ ہے اور آپ کے گودام میں پڑی ہے, ابھی آپ نے بیچنے کے لیے پیش نہیں کی, ولنگ ٹو سیل نہیں ہے, رائٹ, تو وہ اسٹاک ہے, تو آپ اسٹاک کر لیں گے. جب اسٹاک کریں گے زیادہ تو سپلائی پہ کیا اثر پڑے گا؟ کم ہو جائے گی. ٹھیک ہے, اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر فیوچر میں آپ پرائسز بڑھتی ہوئی دیکھ رہے ہیں, فور کاسٹ کر لیے ہیں, تو اس سے آپ کا سپلائی پہ کیا اثر پڑے گا؟ کم ہو جائے گی. سو فیوچر پرائسز زیادہ ہوں گی, سپلائی کم, فیوچر پرائسز ایکسپیکٹ کریں گے کم ہو جائیں گے. تو اب آپ جو اسٹاک میں بھی مال پڑا ہے وہ حالیہ پرائسز جو کہ زیادہ ہیں اس پر بیچنے کی کوشش کریں گے. ٹھیک ہے, سو اٹ مین اس کا ریلیشن شپ آپ کا انورس ہے. اس کے بعد آپ دیکھیے کہ نمبر آف فارمز ایف اسٹینڈس فار نمبر آف فارمز, رائٹ, یہ ہم نے آپ کو پہلے بتایا تھا. تو اس کا نمبر آف فارمز زیادہ ہوں گی تو سپلائی پہ کیا اثر پڑے گا؟ زیادہ ہو جائے گی. ٹھیک ہے, اور نمبر آف فارمز کم ہوگی, سپلائی پہ کیا اثر پڑے گا؟ کم ہو جائے گی. اٹ مینس فارم زیادہ, سپلائی زیادہ, فارمز کم, سپلائی کم. ریلیشن شپ کون سا ہوگا؟ بوتھ ویریبل آر موونگ ان سیم ڈائریکشن, اینڈ the relationship is پازیٹیو اور ڈائریکٹ ریلیشن شپ. تو اسمال ایس اس کو جو اس کا کوفیشینٹ ہے اور وہ سلوپ بتا رہا ہے ڈیلٹا کیو اور ڈیلٹا ایف, یعنی کہ چینج ان کوانٹٹی سپلائی ڈیو ٹو چینج ان نمبر آف فارمز, اور یہ ریلیشن شپ کون سا ہوگا؟ پازیٹیو. اٹ مین سائن کیا ہوگا؟ پازیٹیو. اس مین کیا کہ ایس کا سائن پازیٹیو ہوگا, آر کا سائن نیگیٹو ہوگا, این کا سائن پازیٹیو ہوگا, ایم کا سائن نیگیٹو ہوگا اگر گڈ سبسٹیچیوٹس ہیں, اور اگر کمپلیمنٹ ہیں تو وہ پازیٹیو ہوگا. آئی کا سائن جو ہے وہ نیگیٹو ہوگا. ٹھیک ہے, یہ ان پٹ کا جو کوفیشینٹ ہے, اور کے کا جو سائن ہے وہ بھی پازیٹیو ہوگا کیونکہ یہ اٹس اون پرائس, یعنی کہ پرائس کا جو ہے یہ کوفیشینٹ ہے. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ ریلیشن شپ اچھی طرح سے سمجھ آ گئے. ایز اے مینیجر, ایز اے انٹرپرینور, آپ کو ان چیزوں کا بہت اچھی طرح سے علم ہونا چاہیے تاکہ آپ بہتر طریقے سے اپنے مارکیٹ کو انالائز کر سکیں اور بہتر طریقے سے میکسیمم یا آپٹیمل پروفٹ جو ہے وہ ارن کر سکیں. سو آئی ہوپ کہ یہ سلائیڈ آپ کو اچھی طرح سے سمجھ آ گئی ہے. ول سی ان دا نیکسٹ سلائیڈ دیٹ ڈائریکٹ سپلائی فنکشن. اب آپ کو یاد ہوگا پچھلے لیکچر میں ہم نے آپ کو ڈائریکٹ ڈیمانڈ فنکشنز بتائے تھے, اب ہم آپ کو ڈائریکٹ سپلائی فنکشن بتا رہے ہیں. ڈائریکٹ سپلائی فنکشن آف پورک, اینڈ اگین لیٹ می ریپیٹ دس, I'm really very sorry for using that word pork. I'm only using it that you don't get confused. I have mentioned a book which you will follow, right? They have used the word pork, so I'm using the same word and same examples تاکہ جو میں جس طرح سے آپ کو پڑھا رہا ہوں وہی ایگزامپل آپ کو بک میں ملے تاکہ آپ کو سمجھنے میں دقت نہ ہو. تو پلیز accept my apologies. So اب ہم آپ کو بتائیں گے سپلائی آف پورک, یعنی کہ ڈائریکٹ سپلائی فنکشن بتائیں گے. دیٹ از کوانٹٹی سپلائی depends upon, S here is function of, right, depends upon price and pH, right? So now that is Q is equal to 178 plus 40p minus 60 pH. ٹھیک ہے, اب دیکھیے کہ اگر ہم پی ایچ ہمیں معلوم ہو جاتی ہے, پرائس آف ہیمبرگر ہمیں معلوم ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے جی, تو اب یہ آپ کی 1.50 ہمیں پتہ چل گیا ہے اور ہم اسے اس 1.50 کو پی ایچ کی جگہ پہ سبسٹیٹیوٹ کرتے ہیں اس ایکویشن میں سپلائی آف پورک میں, تو Q
is equal to 88 plus 40p. So this is the direct supply function. Okay, now inverse supply function, that is traditionally exactly ये चीज़ मैंने पिछले लेक्चर में इसी स्लाइड के ऊपर आपको एक्सप्लेन की थी, इसलिए मैं इस पर ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूँगा कि traditionally price is plotted on vertical axis and quantity supply is plotted on horizontal axis. The equation plotted in the inverse supply function वो किस तरह से हम करते हैं, वो inverse supply function से करते हैं. हम ऐसा क्यों करते हैं? मैथमेटिशियन हमेशा इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट को जो है वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे बेतरतीब रखते हैं, राइट. सो द इक्वेशन प्लॉटेड इज द इनवर्स supply function, that is P is f of QS, right. जो supply function है वो QS depends upon P if other things do not change. Other things are the other factors which influence the supply, right. अगर वो change हो तो price और supply का relationship पॉजिटिव है, राइट. और प्राइस इंडिपेंडेंट है, वो पहले चेंज होता है, और क्वांटिटी सप्लाई डिपेंडेंट है. प्राइस कॉज करता है क्वांटिटी सप्लाई में चेंज को. लिहाजा क्वांटिटी सप्लाई डिपेंडेंट हो गया और प्राइस इंडिपेंडेंट हो गया. अब इनवर्स क्या होगा कि प्राइस इज फंक्शन ऑफ क्यू, मीन प्राइस डिपेंड्स अपॉन क्वांटिटी सप्लाई. ये इनवर्स फंक्शन है. ये हम क्यों ऐसा करते हैं? ताकि हम प्लॉट करने में हमें आसानी हो, राइट. सो लुक एट दैट. हियर वी गो. इनवर्स सप्लाई फंक्शन दैट इज QS इज 88 प्लस 40p. अब इसको क्या करें आप? बहुत सिंपल है, बहुत इजी है, स्ट्रेट फॉरवर्ड है. सॉल्व दिस इक्वेशन फॉर P, तो इट विल बिकम इनवर्स सप्लाई फंक्शन. सो QS इज इक्वल टू 88 प्लस 40p. सॉल्व दिस इक्वेशन फॉर P. सो लुक एट दिस. P इज इक्वल टू -2.2 प्लस 0.25 QS. सो ये आपका इनवर्स सप्लाई फंक्शन हो गया. Now graphing supply curves. Now a point on a direct supply curve shows either maximum amount of good that will be offered for sale at a given price or minimum price necessary to induce producers to voluntarily offer a particular quantity for sale. So this is how we graph, right? A point on a direct supply curve, any point on direct supply curve, it shows ये price होगी और इतनी quantity होगी. Mean maximum amount of good that will be offered for sale. It mean it will let you know कितनी मार्केट के अंदर आप ज़्यादा से ज़्यादा सप्लाई कर सकते हैं. और मिनिमम प्राइस कि कम से कम कौन सी कीमत, राइट, टू इंड्यूस प्रोड्यूसर टू वॉलंटरली ऑफर अ पर्टिकुलर क्वांटिटी फॉर सेल. कोई ख़ास मिकदार किसी ख़ास कीमत पर, वो कम से कम वो कौन सी कीमत है जिस पर वो एक स्पेसिफिक अमाउंट आपने सेल करने के लिए वॉलंटरली पेश कर देनी. ओके. सो एनी पॉइंट ऑन दैट लाइन, सप्लाई लाइन इज पॉजिटिव. कोई भी पॉइंट होगा वो आपको दो चीजें बताएगा. एक, वो मैक्सिमम अमाउंट ऑफ गुड दैट विल बी ऑफर्ड फॉर सेल, मीन क्वांटिटी सप्लाई, एंड मिनिमम प्राइस नेसेसरी टू इंड्यूस प्रोड्यूसर, राइट, वॉलंटरली ऑफर अ पर्टिकुलर क्वांटिटी फॉर सेल. ओके. नाउ विल सी दैट इन नेक्स्ट स्लाइड. This is the quantity this is the direct supply function, that is QS is function of P, PI and form, right. So अब जरा गौर से याद कीजिएगा, इसमें से हमने कुछ वेरिएबल इग्नोर कर दिए, राइट. सो ये कौन से हैं? क्वांटिटी सप्लाई किस पर डिपेंड करता है? एक तो प्राइस के ऊपर, दूसरा प्राइस ऑफ इनपुट के ऊपर, और तीसरा नंबर ऑफ कंज्यूमर के ऊपर. इसको अगर हम मैथमेटिकली हमने लिखा QS इज इक्वल टू 100 प्लस 20p minus 10p I plus 20f, right. So आप देखें कि अगर आपको PI मालूम हो जाए, राइट, यानी कि PI क्या था? प्राइस ऑफ इनपुट, और F मालूम हो जाए, नंबर ऑफ फॉर्म मालूम हो जाए, तो आपका सप्लाई फंक्शन बन जाएगा -400 प्लस 20p. सिंपली हमने क्या किया कि जो सेकंड इक्वेशन है इसमें लिखी हुई, जो सेकंड लाइन में, यानी QS इज इक्वल टू 100 प्लस 20p माइनस 10p I प्लस 20f में P1 100 एंड F इज इक्वल टू 25 सब्स्टिट्यूट किया, तो हमारे पास जो नई इक्वेशन बन के आई वो है QS इज इक्वल टू -400 प्लस 20p, राइट. सो इसको इनवर्स सप्लाई फंक्शन निकालना है. यू जस्ट नीड टू सॉल्व दिस इक्वेशन फॉर P. P के लिए सॉल्व करें. P को लेफ्ट साइड पे लें और Q को राइट साइड पे ले जाएं, राइट, और कांस्टेंट को भी राइट साइड पे ले जाएं, तो ये हो जाएगा सोल्यूशन फॉर P. दैट वुड बिकम P इज इक्वल टू 20 प्लस 1 बाई 2 QS. P इज इक्वल टू 20 प्लस 1 बाई 2 QS. तो दिस विल बी द इक्वेशन जिसको आप कहेंगे इनवर्स सप्लाई.
So direct equation kya thi? Q is equal to minus 400 plus 20p. Simply what you did is that you solved this equation for p and you obtained the inverse supply function, that is p is equal to 20 plus 1 by 2 q 1 by 20 qs. So we'll go to the next slide and we'll see how a supply curve can be, ہم اس کو ڈرا کر سکتے ہیں, ہم وہ دیکھیں گے. تو ویری امپورٹنٹ تھنگ, ویری فرسٹ وائی ایکسس پہ ہم نے پرائس لی ہوئی ہے اور کیو ایکسس پر ہم نے کوانٹٹی, سوری ایکس ایکسس پہ ہم نے کوانٹٹی سپلائڈ لی ہوئی. ٹھیک ہے جی, آپ دیکھیے, ہیئر وی گو, دیز آر دا پوائنٹس, ڈفرنٹ پوائنٹس دے آر ٹیلنگ می. فار ایگزامپل, جب آپ کی پرائس جو ہے وہ, دا ویری فرسٹ پوائنٹ از ٹیلنگ یو کہ آپ کی پرائس اگر 20 ہے تو پروڈیوسر اپنی کموڈٹی کو سیل کرنے کو تیار نہیں ہے. He don't want to sell it. It means price is 20, producer do not want to sell it. It means what is the supply? That is 0. If price is increased, right, 100%, it becomes 40. Now producer will sell 400 units, right? So the next point is telling you when price is increased to 60, that consumer is ready to sell 800, and when it is 80, he is ready to sell 1200, and then it is 100, he is ready to sell 1600. When it is 120, price is, then they will sell 2000, and when it is 140, he is ready to sell 2400. So آپ نے نوٹ کیا کہ ہر پوائنٹ آپ کو یہ بتا رہا ہے کہ اتنی کوانٹٹی وہ کم از کم کس قیمت پر والنٹریلی بیچنے کو تیار ہے. ان سارے پوائنٹس کو ہم نے ملا دیا تو ہمارے پاس سپلائی کرو بن گیا. آپ نے دیکھا اس کی سلوپ پازیٹیو ہے, رائٹ, فرام لیفٹ ٹو رائٹ, فرام ڈاؤن ورڈ ٹو اپ ورڈ. پازیٹیو سلوپ, پازیٹیو کرو کا مطلب کیا ہے کہ اگر ایک پوائنٹ سے آپ دوسرے پوائنٹ پہ جائیں تو دونوں ایکس ایکسس والی اور وائی ایکسس والی دونوں ویریبل میں یا انکریز ہو یا ڈیکریز ہو. مین بوتھ ویریبل موو ان دا سیم ڈائریکشن. اوکے, ناؤ ویل سی. Here we go. From R to S, اپنے R to S آپ غور کریں کہ پرائس 40 سے 60 ہوئی, رائٹ, تو وہ 400 بیچنے کو تیار تھا, اب 800 بیچنے کو تیار ہے. ٹھیک ہے, آپ نے غور کیا اس بات پہ, پرائس بڑی ہے, سپلائی بڑھ گئی. اوکے, نو گرافنگ سپلائی کا چینج ان کوانٹٹی سپلائی. اب اس کو بالکل آپ نے وہی سلائیڈ ذہن میں لے جو ہم نے پچھلے لیکچر کے اندر ڈیمانڈ کے حوالے سے دیکھی تھی, جس میں ہم نے آپ کو موومنٹ along دا ڈیمانڈ کرو اینڈ شفٹ دا ڈیمانڈ کرو یہ بتایا تھا. اب موومنٹ along دا سپلائی کرو ہوگا اور شفٹ آف سپلائی کرو ہم آپ کو یہ بتائیں گے. ٹھیک ہے, سو چینج ان کوانٹٹی سپلائڈ اور چینج ان سپلائی کا ڈفرنس بتائیں گے. ایگزیکٹلی میں آپ کو یاد دلاتا ہوں, اگر if we move along the demand curve, we'll say change in quantity supplied. If the demand curve is moved from right to left or left to right, تو ہم اسے کیا بتائیں گے, جو change in supply. اگر shift ہوگی تو ہم کہیں گے change in supply, اور اگر اسی curve کے اوپر ہم move کر رہے ہیں تو ہم اسے کیا بولیں گے, change in quantity supplied. So quantity supplied means movement along the demand or supply curve, demand curve, اور change in quantity supplied means movement along the supply curve, right? So کیا کہیں گے ہم, change in quantity supplied occurs when price changes and we move along the supply curve. And change in supply کیا ہوگا, یعنی کہ change in supply occurs when one of the variable which we assume that we held them constant, but اگر ان کی وجہ سے, right, one of any variable, price input ہے, number of forms ہیں, expected price جو ہے یہ future کی, یہ ہے ٹیکنالوجی ہے, ان میں سے کسی ایک کے چینج ہو جانے کی وجہ سے اگر سپلائی کرو دائیں یا بائیں شفٹ ہو جائے تو اس کو ہم کیا بولیں گے, change in supply. So it occurs when one or other variable or determinants of the supply changes, right? So supply curve will shift rightward or leftward. So change in quantity supply اور change in supply میں difference آپ کو سمجھ آیا. quantity supply میں change جب ہی ہوگا جب آپ along the demand curve move کر رہے ہیں, اور change in supply کب ہوگا, جب any other factor, right,
any other factor, any other determinant which will influence the supply changes, right? So if we move right or wrong or left side, if we move right side or left side, right? So we'll say that that is change in supply. So this is the difference between change in supply and change in quantity supplied. This is likewise I have explained already that change in demand and change in quantity demand. Change in demand, simple, only you move along the demand curve. This occurs only when price changes. And change in demand, it is not quantity demand. Change in demand, this is change. This change is due to other factor, right? What is that other factor? What could be these other factors? These, you know, that it's number of consumer, income, price of substitute, right? And fashion, weather, your pattern of your taste, mean your आपकी पसंद या किस तरफ आया है, तो इनकी वजह से अगर डिमांड में अगर चेंज हो उस कर्व में तो हम कहेंगे चेंज इन डिमांड, और अगर सिर्फ प्राइस की वजह से हो तो हम क्या बोलेंगे चेंज इन क्वांटिटी डिमांड. सो मूवमेंट अलोंग द डिमांड कर्व एंड शिफ्ट ऑफ द डिमांड कर्व, ये दो डिफरेंस हैं. आप अच्छी तरह से समझिएगा. इन स्लाइड्स के ऊपर ज़्यादा एम्फेसाइज करने का मकसद मेरा ये है ताकि आपको अंदाज़ा हो कि ये जो आप एज ए प्रोड्यूसर जो चीज़ बेच रहे हैं, अगर उसमें कमी हुई है, बेच हुई है, वो कौन सा फैक्टर है. यू फर्स्ट ऑफ ऑल यू नीड टू आइडेंटिफाई विच फैक्टर इज influencing, right? So then you have to focus that factor. If there is any problem, you have to fix it. And if that issue is helping you to increase your supply, then what you enhance, आप उसको और ज़्यादा concentrate करेंगे, right? So you need to understand this relationship, right? So graphing supply curve and graphing demand curve, ये concept समझना आपके लिए बहुत ज़रूरी है. इसके लिए कुछ extra time बार बार देखिएगा, बार बार सुनिएगा, और इसको आपने डेली लाइफ के अंदर, रोज़मर्रा की ज़िंदगी के अंदर आपको अंदाज़ा लगाना है. फॉर एग्जांपल इन दिनों अंडों की कीमत ज़्यादा होती चली जा रही है. आपने गौर तो करना है वाई, कौन सा फैक्टर है कि जो कि अंडों की कीमत ज़्यादा होती है. इवन कि प्राइस बढ़ रही है फिर भी लोग ज़्यादा खरीद रहे हैं, राइट? और प्राइस बहुत बढ़ रही है लेकिन सप्लाई उसके मुकाबले में उतनी नहीं बढ़ रही, उसकी भी आपने रीज़न देखने हैं. आपको इसको बड़े गौर से एनालाइज करना है. फिर आपने वो फैक्टर आइडेंटिफाई करना है कि जिसकी वजह से दिस ऑल इज हैपनिंग, राइट? सो आपने अगर वो फैक्टर दुरुस्त आइडेंटिफाई कर लिया, इट विल लेट यू नो दैट दिस इज ड्यू टू द वेदर, राइट? क्योंकि सर्दियों में लोग अंडे ज्यादा खाते हैं, राइट, और गर्मियों में कम खाते हैं, ये ड्यू टू वेदर है. अब ड्यू टू वेदर है तो अब ऐसा ना हो कि सर्दियों में बड़ा मुनाफा देख के आप अपना सारा सरमाया अंडों की इंडस्ट्री में झोंक दें और आप ऑल ऑफ अ सडन यू रियलाइज कि अप्रैल खत्म हुआ, मई शुरू हुआ, गर्मियाँ शुरू हुई, पीपल स्टॉप ईटिंग और यूजिंग एग्स, उसका अंडे का हलवा बनाना और ये सारा करना छोड़ दिया, और आपको मालूम हो कि बेसिकली आपका सारा सरमाया डूब गया. सो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, राइट? इफ़ यू आर योर सेल्फ एंटरप्रेन्योर, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू एज वेल. इफ़ यू आर वर्किंग फॉर एनी एंटरप्रेन्योर एज अ मैनेजर, इट इज़ अगेन वेरी इंपॉर्टेंट. योर जॉब इज एट स्टेक. मेक वन रॉन्ग डिसीजन, यू विल बी फायर्ड, राइट? ऑब्वियसली अगर वो फायर ना भी करें, आप एक गलत डिसीजन जो बिजनेस को बंद कर देगा, एंड यू विल गो होम. ओके, सो try to spend little bit more time to understand how different variables influence demand and supply, right? So आप रोज़मर्रा की ज़िंदगी में गौर कीजिएगा कि कौन सी चीज़ की कीमत किस वजह से बढ़ रही है. फैशन की वजह से बढ़ रही है, टेक्नोलॉजी बेहतर आई तो इसकी प्राइस कम हो गई है. ये बहुत सारी चीज़ें आपने इनको गौर व खौज करना है और अपने इसको अच्छी तरह से देखना है. किसी ज़माने में टेलीविज़न जो है वो बहुत महंगे हुआ करते थे, अब सस्ते हो गए हैं. कंप्यूटर्स महंगे होते थे, अब सस्ते हो गए हैं, राइट? तो आपने इसको देखना है. देखें, आप अगर टेक्नोलॉजी कहेंगे, ठीक है, इट इज़ ड्यू टू टेक्नोलॉजी, मे बी यू आर राइट, बट यू नीड टू एनालाइज इट, बिकॉज इफ यू से इट इज़ टेक्नोलॉजी, देन टेक्नोलॉजी इज इम्प्रूव्ड, एंड technology is also improved in the case of cars as well. Why the prices of cars are going up? Why the prices of computer and these all stuff of electronics is going down? So you need to analyze it. You need to identify the factor so that you can, help improve your business and you can get elevation in your job. So please spend a little bit more time on graphing supply curve and graphing demand curve and the factors, and try to understand change in quantity supply and change in supply, try change in quantity demand and change in demand. So please, iske upar you have to spend a little bit more time, right? Now we'll go to the next slide. Now here, the way we have already explained three demand function, here in this slide we'll see, you can see that we have explained three supply functions, and in all these functions, other variables, that is price of input and number of firms are different. So you'll see this
in column 1 we explained the price, in column 2 you can see the supply function, that is Q is equal to 400 minus 400 plus 20p, and price of input is $100 and number of forms are 25. And in the second third column you can see the supply function where the price of input is 60 and number of forms are same. So in the second and third column the difference is price of input. In second column price of input is 100 and in third column the price of input is 60. So in the fourth column you can see the price of input increased by 100, so it is the same which is in the second column, right? However, the number of firm is decreased, that is 10. So now you can see you are getting the different supply figures. So you can see that when price is 140, now I'll discuss the row 1, 140, then the supply is 2400, and when the price decreased by $20, that is 120, and the supply decreased by 400, so it becomes 2000, right? So जैसे जैसे आप देख रहे हैं प्राइस कम होती चली जा रही है, सप्लाई कम होती चली जा रही है, तो कॉलम 1 और कॉलम 2 को गौर से देखिएगा, प्राइस कम और सप्लाई कम होती चली जा रही है। आप कॉलम 1 और कॉलम 3 को देखिए, प्राइस कम होती जा रही है, सप्लाई कम होती जा रही है। तीसरे को देखें, प्राइस कम होती जा रही है, सप्लाई कम होती जा रही है। तो तीनों में आपने एक ट्रेंड तो गौर से देखा कि प्राइस के कम होने से सप्लाई कम होती जा रही है। हाउएवर द डिफरेंस इज दैट कि इन केस ऑफ फर्स्ट सेकंड कॉलम प्राइस 140 से 120 हुई तो ये 2400 से 2000 हो गए, एंड इन केस ऑफ थर्ड कॉलम जब प्राइस 140 से 120 हुई तो ये 2800 से 2400 हो गया। इट मीन कि बेसिक वो 2400 था जब प्राइस 140 थी, तो इधर 2800 है और उधर 2100 है। तो आपने देखा ये जो डिफरेंस है सप्लाई में एक ही प्राइस के ऊपर, दीज आर ड्यू टू प्राइस ऑफ इनपुट्स एंड नंबर ऑफ फर्म्स, राइट? सो इसका मतलब क्या हुआ कि इसका मतलब जब हम इसे ड्रॉ करेंगे तो हमारे पास 3 सप्लाई कर्व्स आएंगे, और ये जो डिफरेंट 3 सप्लाई कर्व्स हैं ये ड्यू टू अदर फैक्टर्स हैं, क्योंकि प्राइस तो सेम है, तो ड्यू टू अदर फैक्टर्स हैं। वो ड्यू टू अदर फैक्टर्स कौन से हैं? इनपुट प्राइसेस एंड नंबर ऑफ फॉर्म्स, राइट? सो हाउएवर वी कैन सी द सेकंड लास्ट इक्वेशन, दैट इज QS इज इक्वल टू 100 प्लस 20p माइनस 10pi प्लस 20f, or change in quantity supplied due to change in price of input is minus 10, right? So this is how you can calculate, or you can see the slope or the change, right? And the sign negative is telling you that there exists inverse relationship between price of input and quantity supply. Okay, now look at this. अब इसे ड्रॉ करके देखें, आप ये देखें, this is the S0, this is S1, right? So look at this, when price is 40, supply is 400. At the same time on S1, when price is 40, supply is 800. So ये increase जो supply में हुई है, right? ये आपने देखा ये लेफ्ट हैंड जो है शिफ्ट हुआ है, ठीक है? तो इसको क्या बोलेंगे? शिफ्ट इन सप्लाई। और शिफ्ट कब होता है? जब चेंज इन सप्लाई हो। any other factor then price is basically playing the part. In both points you can see that price is $40, however the supply is different. This is due to either number of forms or it is due to price of input, right? So shift ho gaya. Look at this S2. Now again compare these both points, right? So in both points price is $80, however supply is 900 and 1200, right? So आपने देखा कि $80 है, supply 1200 है और प्राइस 80,000 ही है, जबकि सप्लाई आपकी 900 है। देखा प्राइस में चेंज नहीं आई, इसलिए प्राइस में चेंज नहीं आई तो चेंज इन सप्लाई हुआ है। और अगर प्राइस में जो है वो आप चेंज की वजह से उसी सप्लाई कर्व के ऊपर मूव कर रहे होते तो वो चेंज इन क्वांटिटी सप्लाई होता है, ठीक है जी? तो आप अगर लेफ्ट साइड मूव किए तो आप क्या कहेंगे? सप्लाई डिक्रीज, और अगर आप राइट साइड पे मूव करेंगे तो आप क्या कहेंगे? सप्लाई इंक्रीज। ओके, नाउ मार्केट इक्विलिब्रियम। मार्केट इक्विलिब्रियम को समझने से पहले आप देखें, मैं आपको एक बात बताता हूँ, आप मुझे बताइएगा कि क्या आपने ये रोजमर्रा में ऐसा देखते हैं कि नहीं? आप किसी दुकान पे जाते हैं और जीन्स के एक ट्राउज़र है, वो आपको
شاپ کیپر کہتا ہے جی میں آپ کو 1200 میں دیتا ہوں. جسٹ آپ کو یہ ایگزامپل دے رہا ہوں, اس سے آپ جو ہے وہ سمجھنے میں آپ کو جو ہے آسانی ہو. شاپ کیپر کہتا ہے کہ میں 1200 میں دوں, آپ کا مائنڈ ہے آپ 800 کہتے ہیں, ٹھیک ہے. سو کرتے کراتے آپ جو ہے کچھ وہ کام کرتا ہے, کچھ آپ زیادہ کرتے ہیں, اور 1000 پر جو ہے آپ کا جو ہے وہ سودا ہو جاتا ہے. یعنی کہ یو آر ولنگ ٹو بائی ایٹ 1000 روپی, ہی از ولنگ ٹو سیل ایٹ 1000 روپی. اوکے, سو دس پوائنٹ از کالڈ, ان ٹیکنیکلی وی کال اٹ ایکولیبریم پوائنٹ, رائٹ. سو جس پرائس پر وہ اور میں ہم دونوں ایک مخصوص کموڈٹی بیچنے اور خریدنے کو تیار ہو گئے, اس کو ایکولیبریم پوائنٹ کہیں گے, اس کو بولیں گے مارکیٹ ایکولیبریم, رائٹ. ان ادر ورڈ, جہاں پر ڈیمانڈ اور سپلائی ایکول ہو جائیں گے, جہاں پہ ڈیمانڈ اور سپلائی ایکول ہو جائیں گے, اس کو کیا بولیں گے ہم, مارکیٹ ایکولیبریم. سو ایکولیبریم پرائس کون سی ہوگی, جہاں پر ڈیمانڈ اور سپلائی آپس میں انٹرسیکٹ کیا. وی ڈرا دیٹ انٹرسیکٹ پوائنٹ اور ایکولیبریم پوائنٹ آن وائی ایکسس, ول گیٹ دا پرائس دیٹ وڈ کال, اس کو آپ کیا کہیں گے, ایکولیبریم پرائس. ناؤ ایکولیبریم کوانٹٹی کون سی ہوگی, اگر اس پوائنٹ کو ہم ایکس ایکسس پہ گرائیں گے تو ایکولیبریم کوانٹٹی مل جائے گی, ٹھیک ہے. تو یہ پوائنٹ کیسے حاصل ہوا, جہاں پہ ڈیمانڈ اور سپلائی نے آپس میں انٹرسیکٹ کیا. تو انٹرسیکٹ جہاں پہ ڈیمانڈ اور سپلائی کرتے ہیں اس کو ایکولیبریم پوائنٹ کہتے ہیں, اور وہ جو پرائس ڈیٹرمن ہوتی ہے اسے ایکولیبریم پرائس, اور جو کوانٹٹی ڈیٹرمن ہوتی ہے اسے ہم ایکولیبریم کوانٹٹی بولتے ہیں, رائٹ. سو ایکولیبریم پرائس اینڈ کوانٹٹی are determined by the intersection of demand and supply curve. At the point of intersection QD is equal to QS. جہاں پر وہ دو curves دیکھیں آپ اس طرح سے, جو جس پوائنٹ پر وہ انٹرسیکٹ کر رہے ہیں وہ اس کو میں نے آپ کو بتایا ایکولیبریم پوائنٹ کہتے ہیں, ٹھیک ہے. تو انٹرسیکشن پوائنٹ کے اوپر ڈیمانڈ اور سپلائی دونوں برابر ہیں, ٹھیک ہے. کنزیومر کین پرچیز all these wants, all they want, and producer can sell all they want at the market clearing or equilibrium price. Market clearing or equilibrium price is the same, right? Either you can use market clearing price, اور market clearing price اس کو کہتے ہیں جہاں پہ ڈیمانڈ اور سپلائی ایکول ہو, ٹھیک ہے جی. اور equilibrium price بھی اسی کو کہتے ہیں, لہذا آپ جو کہنا چاہیں جو اچھا آپ کو لگے, رائٹ. سو equilibrium point کہاں پہ ہوتا ہے, جہاں پہ ڈیمانڈ اور سپلائی ایکول ہوتی ہے. ون, وہ equilibrium point ہمیں equilibrium price بتاتا ہے جس پر خریدنے والا خریدنے پہ راضی ہے اور بیچنے والا بیچنے پہ راضی ہے, اور ایکولیبریم کوانٹٹی ہمیں بتاتی ہے کہ بیچنے والا اتنا بیچنا چاہتا ہے اور اتنا خریدنے والا خریدنا چاہتا ہے, ٹھیک ہے جی. سو سمپلی وی کین سے ویئر دیئر ڈیمانڈ اینڈ سپلائی انٹرسیکٹ ایچ ادر, رائٹ, وی ول کال دیٹ پوائنٹ مارکیٹ ایکولیبریم, رائٹ. اٹ ول ڈیٹرمن ہاؤ مچ کنزیومر از ولنگ ٹو بائی اینڈ ہاؤ مچ پروڈیوسر از ولنگ ٹو سیل ایٹ دیٹ پرائس. اوکے, ناؤ look, we can numerically do like that. QD is equal to 1400 minus 10p and QS is equal to minus 400 plus 20p. ان کو equate کر لیں, equal QD is equal to QS. So value substitute کی 1400 minus 10p is equal to minus 400 plus 2p. Solve it for p. Solve this equation for p. You'll get p is equal to $60. Then substitute this $60 in any of the equation, any of the above equation, right? Either QD and QS, you will get the same value, right? So P is equal to 60, to substitute there in QD. So 10 into 60, that is 600, 1400 minus 600, that is 800. You can check, you can double check it, substitute it in supply equation. So minus 400 plus 20 into P is 60. So 60 into 20, that will become 1200. 1200 minus 400, that is again 800. So quantity, equilibrium quantity is 800 and equilibrium price is 600. How we get these points? We equate demand and supply, where demand and supply is equal, right? So what point demand and supply is equal? That is when price is 60 and demand is 800. This is the point where consumer is ready to buy at 60, and this is the point where producer is sell at 60. How much he will sell? 800. So I hope I make this point clear. We'll see in the next slide. So we explain the same thing with the help of a diagram or a figure. On y-axis there is price, and on x-axis there is quantity, right? Quantity demand and quantity supply, both one, right? Now here is the demand and supply curves, right? So they are intersecting. Look, if
price is 80, right? Consumer want to buy 600 and producer want to sell 1200. इसको अच्छी तरह से समझने की कोशिश करें. प्राइस कितनी है? $80. कंज्यूमर कितना खरीदना चाहता है? 600, क्योंकि उसके पार और वेल जो है वो कम्बिनेशन आप उसको कह रहे हैं कि वो 600 खरीदे, और चूंकि प्राइस ज़्यादा है तो प्रोड्यूसर जो है वो 1200 बेचना चाहता है. ठीक है, 1200 बेचना चाहता है. अल्टीमेटली होगा क्या कि प्रोड्यूसर प्राइस को कम करेगा, राइट? आहिस्ता प्रोड्यूसर और इक्विलिब्रियम पॉइंट पे प्राइसेस कम हो जाएंगी. देखिए आप, हियर वी गो. इक्विलिब्रियम took place at where price is 60 and quantity supply and demand is 800. This is the equilibrium point. If price is 80, then consumer want to buy less and producer want to sell more, right? So this is the difference. So obviously ये कम होता होता जब प्रोड्यूसर की चीज़ 80 रुपए में नहीं बिक रही, वो कम करता चला जाएगा. ठीक है, कंज्यूमर को 60 में मिल नहीं रही, वो थोड़ा ज़्यादा करता जाएगा. ठीक है, तो इस तरह से जो है वो एक इक्विलिब्रियम पॉइंट पर हम पहुंच जाएंगे. ठीक है, दिस इज द अदर केस, राइट? दिस इज द अदर केस. नाउ एट प्राइस 40, अब प्राइस कम हो गई है तो डिमांड कंज्यूमर की ज्यादा होकर 1000 हो गई है, और प्रोड्यूसर जो है वो सिर्फ 400 बेचना चाहता है. तो अल्टीमेटली क्या होगा? प्राइस बढ़ती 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 60 हो जाएगी. अगर प्राइस 80 होगी तो प्रोड्यूसर क्या करेगा? बेचना जो है वो ज्यादा चाहेगा और कंज्यूमर कम खरीदना चाहेगा. ठीक है, तो कम होती होती आप ए पॉइंट पर पहुंच जाएंगे, प्राइस 60. अब इसको हम सिंपल रोजमर्रा की जिंदगी से आपको एक एग्जांपल देते हैं तो आपको समझ आएगी, तो ज्यादा बेहतर समझ आ जाएगी. आई होप कि आपको समझ आ चुकी है, लेकिन हम अपनी तसल्ली के लिए आपको एक एग्जांपल और देना चाहते हैं. देखिए, अगर प्राइस ज्यादा होगी और चीज बिकेगी नहीं, ठीक है, कंज्यूमर खरीदना चाहता है, प्राइस ज्यादा है, वो खरीद नहीं पा रहा, प्रोड्यूसर की वो बिक नहीं रही. अब इसको मैं ऐसे कह लूं कि मार्केट में चीजें ज्यादा हैं और खरीदने वाले कम हैं, चीज ज्यादा है और खरीदने वाले कम है. सोच के बताइए प्राइस पे क्या असर पड़ेगा? प्राइस कम होना शुरू हो जाएगी ना, क्योंकि चीज ज्यादा है और खरीदने वाले कम है, तो प्राइस कम होना शुरू. और अगर मार्केट में चीज कम है और खरीदने वाले ज्यादा है, फिर क्या होगा? प्राइस बढ़ना शुरू हो जाएगी. तो आप पहले केस में देखें कि जब 40 जो है वो प्राइस है, तो अब खरीदने वाले ज्यादा है और बेचने वाले कम है, तो प्राइस बढ़ना शुरू हो जाएगी, राइट? और अगर प्राइस 80 है तो अब बेचने वाले ज्यादा है और खरीदने वाले कम है, तो प्राइस कम होना शुरू हो जाएगी. तो ये मैकेनिज्म है. इस मैकेनिज्म के तहत ऑटोमेटिकली प्राइस जो है ना वो कहां पर आ जाएगी? 60 पर, एट पॉइंट ए वेयर डिमांड एंड सप्लाई इज इक्वल. ओके, सो मार्केट इक्विलिब्रियम, एक्सेस डिमांड और शॉर्टेज एग्जिस्ट व्हेन क्वांटिटी डिमांड एक्सीड क्वांटिटी सप्लाइड. जब डिमांड ज्यादा हो और सप्लाई कम हो, डिमांड ज्यादा है सप्लाई कम है, इसको बोलते हैं एक्सेस डिमांड, और ये शॉर्टेज होगा, यानी खरीदने वाले 20-25 लोग हैं और बेचने वाली चीजें जो है 10-15 हैं, तो ये क्या बोलेंगे? डिमांड ज्यादा है और सप्लाई कम है, ये इनकी शॉर्टेज है. अब मार्केट में जाते हैं ना, आप सुनते हैं ना, यार इस चीज की शॉर्टेज है. व्हाट डज इट मीन? कि सप्लाई कम है और खरीदने वाले ज्यादा हैं, शॉर्टेज है. और अगर आप मार्केट में जाते हैं और आपको मालूम होता है कि चीजें ज्यादा है और खरीदने वाले कम है, इसको सरप्लस बोलेंगे. अंडरस्टैंड? अगर चीजें ज्यादा है और खरीदने वाले कम हैं, तो ये क्या है? सरप्लस. और अगर खरीदने वाले ज्यादा है और चीजें कम है, तो इसे क्या बोलेंगे? शॉर्टेज. यही आम जिंदगी में कहते हो ना, इसको टेक्निकली कहेंगे एक्सेस डिमांड. एक्सेस डिमांड को क्या कहेंगे? शॉर्टेज. व्हाट डज इट मीन? कि व्हेन क्वांटिटी डिमांड एक्सीड क्वांटिटी सप्लाई एंड एक्सेस सप्लाई, जिसे सरप्लस बोलते हैं. व्हाट डज इट मीन? व्हेन क्वांटिटी सप्लाइड एक्सीड क्वांटिटी डिमांड. Okay, so in other words we can say when quantity demand is greater than quantity supply, this is shortage. When quantity supply is greater than quantity demand, that is surplus. जब सप्लाई ज्यादा और डिमांड कम है, सरप्लस है. जब डिमांड ज्यादा और सप्लाई कम है, शॉर्टेज. ओके, सो शॉर्टेज और सरप्लस का कंसेप्ट आपका रोजमर्रा के आप देखते हैं. हम उसे टेक्निकली क्या एक्सेस डिमांड और एक्सेस सप्लाई कह लेते हैं, राइट? सो आई होप मार्केट इक्विलिब्रियम आपको अच्छी तरह से समझ आ गया. ठीक है. Now, ceiling and floor price, right? These are the terms which आप उसे familiar भी होंगे और आपको ये अपने practical life के अंदर
جو ہے یہ بار بار آپ کے سامنے آئیں گے. آپ نے سنا ہوگا یہ سیلنگ پرائس ہے, یہ فلور پرائس ہے. سیلنگ پرائس کیا ہوتا ہے؟ میکسیمم پرائس گورنمنٹ پرمٹس سیلر ٹو چارج فار اے گڈ. گورنمنٹ کسی چیز کی زیادہ سے زیادہ قیمت مقرر کر دے کہ اس سے زیادہ جو ہے نا میکسیمم پرائس گورنمنٹ پرمٹ سیلر ٹو چارج فار اے گڈ, رائٹ. اسے کیا بولتے ہیں؟ سیلنگ. وین سیلنگ پرائس از بلو ایکولیبریم ا شارٹیج ٹیک پلیس. سیلنگ پرائس اگر ایکولیبریم سے نیچے ہو تو شارٹیج ہوتی ہے, ٹھیک ہے, اور سیلنگ پوائنٹ اگر ایکولیبریم سے اوپر ہو تو یہ سرپلس ہوتا ہے, رائٹ. سو میکسیمم پرائس گورنمنٹ پرمٹ سیلر ٹو چارج فار اے گڈ از کالڈ سیلنگ پرائس. And when ceiling price is below equilibrium, a shortage occurs, and when it is above the equilibrium, a surplus occurs. And what is floor price? A minimum price government permits seller to charge for a good. اگر government minimum price طے کر دے کہ اس سے کم آپ نہیں لے سکتے, right? اور ceiling price کو زیادہ سے زیادہ اس سے زیادہ نہیں لے سکتے. پروڈیوسر کو زیادہ سے زیادہ پرائس پہ اس سے اوپر آپ نہیں لے سکتے, اسے کم کر لو. اور فلور پرائس کیا ہوتی ہے کہ آپ کو کم سے کم بتا دی جاتی ہے, آپ اس سے کم پہ نہیں بیچ سکتے. اوکے, از اٹ کلیئر؟ سو فلور پرائس از منیمم پرائس گورنمنٹ پرمٹ سیلر ٹو چارج فار اے گڈ, اینڈ سیلنگ پرائس از میکسیمم پرائس پرمیٹڈ بائی گورنمنٹ ٹو سیلر ٹو چارج فار اے گڈ, ٹھیک ہے. اور اگر یہ اکولیبریم سے اوپر نیچے, when floor price is above equilibrium, surplus occurs. And when it is below equilibrium, then shortage occurs. The same thing you can understand, right? So this is how we can explain ceiling and floor price. Here we go. We'll explain the ceiling and floor price with the help of a diagram. Look at these diagrams. So look on right, left side it is panel A, and right left side it is panel B. So look at this. Quantity is 50 and price is 2. Okay, this is equilibrium. Here we go. When it is 1, then supply is 22 and demand is 62. اب demand زیادہ ہے supply سے, تو یہ کیا اس کو بولیں گے آپ؟ shortage. Okay, here we go. Look at the panel B. Okay, that is floor price. Okay, this is the equilibrium price, and what is floor price? That is 3. Okay, and now supply is more than demand. What does it mean? Surplus. Okay, so exactly جو ہم نے آپ کو ڈیفینیشن بتائی تھی پچھلی سلائیڈ میں, وہ آپ کو ڈائیگرام کی صورت میں ہم اپنے ایکولیبریم پرائس سے اگر جو ہے آپ کا سیلنگ پرائس جو ہے وہ یہ سیلنگ پرائس اور فلور پرائس نیچے کی طرف ہے, تو اٹ مین کہ کیا پیدا ہو گیا؟ ڈیمانڈ زیادہ ہے, سپلائی کم ہے, اٹ مین شارٹیج ہے. اور اگر فلور پرائس ابو دا ایکولیبریم لیول ہے تو اٹ مین کہ سپلائی زیادہ ہے اور ڈیمانڈ کم ہے, اسے کیا بولیں گے ہم؟ شارٹیج, رائٹ. سو آئی ہوپ آپ کو سیلنگ اور فلور پرائس کو اچھی طرح سے سمجھ لیا, رائٹ. سو ویل سی دا نیکسٹ سلائیڈ. ہیئر وی گو. دس از دا مارکیٹ ایکولیبریم. آپ نے پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا, اور یہ سیم سلائیڈ ہے, آپ اسے غور سے دیکھیں. دس از دا سیم سلائیڈ جو کہ ہم پہلے کر چکے ہیں, کہ کوانٹٹی ڈیمانڈ بتائی ہوئی ہے, سپلائی بتائی گئی ہے. ایکولیبریم وہاں پہ ہوتا ہے جب ڈیمانڈ اور سپلائی ایکول ہوتی ہے. جب ہم نے ایکویٹ کیا اور پی کے لیے سالو کیا تو ہمارے پرائس 60 آ گئی, اور جب ہم نے اس پرائس 60 کو ڈیمانڈ یا سپلائی کی ایکویژن میں سبسٹیٹیوٹ کیا تو ہمارے پاس کوانٹٹی جو ایکولیبریم والی ہے وہ کتنی آ گئی؟ 800. سو ایکولیبریم پرائس از 60 and equilibrium supply is 800. Okay, now if $50 is ceiling, right, if the ceiling price government نے ceiling price 50 رکھ دی, ٹھیک ہے, تو یاد رکھیے گا equilibrium price کتنی تھی؟ 60, اور equilibrium quantity کتنی تھی؟ 800, right. Now look at this. Now P is determined by government, not by the market forces. If it by market forces, then it would be 60, right. So it is 50, right. Now substituting 50 in the equation, demand equation, I will get quantity demand is 900. Substituting in to the supply equation, the supply is 600. You can see demand is greater than supply, so excess supply, yani ki demand kitni hai? 900, supply kitni hai? 600, right. So آپ کی ڈیمانڈ ایکسیس کتنی ہے؟ 300. پرائس سیلنگ از اونلی افیکٹو وین اٹ از سیٹ بلو دا ایکولیبریم پرائس. یاد رکھیے گا یہ تبھی ہو سکتی ہے جب وہ بلو دا ایکولیبریم ہو, ادروائز یہ افیکٹو نہیں ہوگی. اوکے, ناؤ مارجنل ویلیویشن. سو QD از اکول ٹو 1400 minus 10P
Q is 600. We're substituting Q into the demand function, we'll get P, that is 80. That is highest black market price. That is highest black market price. Okay. Now 80 price floor, right? Agar if government determine $80 price floor, now substituting P in quantity demand, right, we'll get quantity demand 600. Remember, this 80 is not equilibrium price, this is the floor price, and substituting it into the supply, we'll get supply 1200. What is that? Excess supply, that is QS is greater than QD. So 1200 है supply और 600 है demand. So 1200 minus 600, that is 600, right? So 600 is excess supply. Why it is excess? Because supply is greater than demand. Supply is 1200, demand is 600. So इसको क्या बोलेंगे हम? Excess supply. Okay. Here 500 unit quota. Now it's quota, right? You cannot sell more than 500, right? अगर गवर्नमेंट एक फर्म को कहेगा 500 आपने सेल करनी, what will happen then? It mean now QD is equal to 1400 minus 10p, or QE is 800, equilibrium quantity is 800. Remember पिछली स्लाइड में आपने देखा था. कोटा कितना हुआ? 500. Q अब डिमांड और सप्लाई को जब इक्वेट करेंगे तो डिमांड की जगह पे, इक्वेशन की जगह 1400 माइनस 10p आ गया, और सप्लाई की जगह पे क्या आ जाएगा? 500. Why 500? Because quota determine हो चुका है. You cannot sell more than 500. Then price quota कितनी होगी? 90. How will get it? We just solved the second last equation for P and we got PQ, that is 90. So quota की price आपकी 90 होगी. अब 90 पर 500 sell करेंगे. Okay? So अगर 500 यूनिट जो है वो quota determine हो जाए. Okay? Now the amount exchange. Above equilibrium price, the amount exchange is determined by the demand curve. Below equilibrium price, the amount change is determined by the supply curve. Right? So ये बातें हम आपको तफसीलन बता चुके हैं, इसलिए we'll just getting, आप जल्दी से आप इसमें से गुजर जाएं. Right? So equilibrium point आपको बताया, और जो above equilibrium price, the amount exchange is determined by the demand curve, and below जो है वो कौन सा determine करता है? Supply curve. Right? Value of the market exchange. Typically, consumer value the good they purchase by an amount that exceeds the purchasing price of a good, right? Economic value क्या होती है? Maximum amount any buyer in the market is willing to pay for the unit, which is measured by the demand price for the unit of the good. Okay? So economic value और जो है वो market exchange वो हमने आपको बताया. This is the same thing which we have explained already, right? Measuring the value of the market exchange, that is वन कंज्यूमर सरप्लस. अब देखिए, इससे पहले कि हम टेक्निकलिटीज में जाएं, बड़ी सिंपल सी बात है. कंज्यूमर रेडी था एक चीज को 10 रुपए में खरीदने में, और इक्विलिब्रियम प्राइस 6 थी और उसको 4 रुपए बच गए, कंज्यूमर का सरप्लस है. प्रोड्यूसर रेडी था 10 यूनिट जो है वो 5 रुपए में बेचने के, तो वो 7 रुपए में बेच पाया, तो उसको 2 रुपए सरप्लस मिल गया, क्योंकि 5 में बेचने को तैयार था पर यूनिट, राइट? तो वो अब उसको कितने मिल गए? यू गेट माय पॉइंट. ये बिल्कुल सिंपल लेमैन सी डिस्कशन है. देन विल गेट इनटू द टेक्निकल स्टफ. सो व्हाट इज दैट? कंज्यूमर सरप्लस, डिफरेंस बिटवीन द इकोनॉमिक वैल्यू ऑफ गुड, यानी कि इट्स डिमांड प्राइस, एंड द मार्केट प्राइस कंज्यूमर मस्ट पे, यानी कि कंज्यूमर जो लेने को जिस पे तैयार है और जो मार्केट ने प्राइस डिटरमिन की है, उसका डिफरेंस कंज्यूमर सरप्लस कहलाएगा. इक्विलिब्रियम प्राइस डिटरमिन हुई 6 रुपीज और कंज्यूमर वाज रेडी टू बाय एट लेट्स से 8, सो इट मीन डिफरेंस क्या है? 3. सो डिफरेंस बिटवीन द इकोनॉमिक वैल्यू ऑफ गुड, यानी कि इट्स डिमांड प्राइस, जिस पर कंज्यूमर एट डिफरेंट प्राइस लेवल कंज्यूमर वांट डिफरेंट डिमांड, राइट? ही डिमांड डिफरेंट क्वांटिटीज, राइट? ये तो आपको अंदाजा हो गया. डिमांड कब बताती है आपको ये है कि मुख्तलिफ कीमतों पर कंज्यूमर कितना खरीदना चाहता है. डिफरेंट प्राइस लेवल कंज्यूमर कितना लेना है. प्राइस बढ़ती जाएगी, कंज्यूमर डिमांड कम करता है. प्राइस कम होती जाएगी, कंज्यूमर डिमांड ज्यादा करता जाएगा. इफ वन ऑफ द कंज्यूमर, लेट्स से एनीबॉडी, आई एम जस्ट एक्सप्लेनिंग इट फॉर द सेक ऑफ एग्जांपल, इफ आई एम रेडी टू बाय अ पेन फॉर ₹10 एंड द मार्केट जो है इक्विलिब्रियम वो 8 पर है और मुझे तो 2 रुपए बच गए ना. आपको कुछ समझ आई है? तो इसी तरह से देखें, डिफरेंस बिटवीन द इकोनॉमिक वैल्यू ऑफ गुड, इकोनॉमिक वैल्यू कौन सी होती है? जो डिमांड प्राइस होती है, राइट? एंड द मार्केट प्राइस,
ٹھیک ہے, وہ مارکیٹ پرائز جو کنزیومر کو دینی ہی دینی ہے, اس سے کم نہیں ہو سکتی, ٹھیک ہے, تو اس کو کیا بولتے ہیں کنزیومر سرپلس. اور پروڈیوسر سرپلس بالکل اسی طرح سے جیسے کنزیومر, فار ایچ یونٹ سپلائڈ ڈفرنس بٹوین مارکیٹ پرائز اینڈ دا منیمم پرائز پروڈیوسر وڈ ایکسپٹ ٹو سپلائی اے یونٹ. کنزیومر پروڈیوسر اگر ایک پین 5 روپے میں, اٹس فائن فار ہم, ہی کین سیل دیٹ پین فار 5 روپی, رائٹ, اور اس کا وہ پین 7 روپے میں بک گیا, تو آپ نے دیکھا کوئی ڈفرنس پیدا ہوا. یعنی کہ فار ایچ یونٹ سپلائڈ ڈفرنس بٹوین مارکیٹ پرائز اینڈ دا منیمم پرائز پروڈیوسر وڈ ایکسپٹ ٹو سپلائی اے یونٹ. اگر وہ 5 روپے میں پین دینے کو تیار تھا بال پوائنٹ, اور اس کا مارکیٹ پرائز مارکیٹ نے ڈیٹرمن کیا 7 روپے, تو اس کا ڈفرنس کتنا ہے 2 روپے, وہ پر یونٹ 2 روپے وہ سرپلس کما رہے ہیں. تو سمجھ آئے کنزیومر اور پروڈیوسر کا. کنزیومر جس چیز پر ایک پروڈکٹ لینے کو تیار تھا اور جس چیز پہ اس کو قیمت مل گئے, جس چیز پر وہ چیز اس کو مل گئی, ٹھیک ہے. اب چیز مارکیٹ میں کتنے میں اسے ملے گی, جہاں پہ ڈیمانڈ اور سپلائی ایکول ہوئے وہ چیز اسے ملے گی اتنی, ٹھیک ہے, ایکویلبریم پرائس ڈیٹرمن ہو گئی. تو اس سے اوپر کا حصہ جو ہے وہ کیا ہے کنزیومر کا سرپلس. اور سپلائی کیا کہ اگر پروڈیوسر کو 5 روپے تک بیچنے میں کوئی دقت نہیں ہے, از ریڈی ٹو سیل 1 پین فار 5 روپی, اوکے, سو مارکیٹ نے اس کو ڈیٹرمن کر دیا 7 روپے یا 8 روپے کے اوپر یا 9 روپے پہ, جہاں پہ ڈیمانڈ اور سپلائی ایکول ہوئے, انٹرسیکٹ کیا وہ ایکویلبریم پوائنٹ, وہ جو ہے وہ لیٹس سے 8 روپے ہے, تو پر یونٹ پروڈیوسر کو 3 روپے بچ گئے. ہیئر وی گو, دس از پروڈیوسر سرپلس. اینڈ سوشل سرپلس کیا ہے, سم آف کنزیومر اینڈ پروڈیوسر سرپلس, رائٹ. کلیئر ہوگی بات؟ آئی ہوپ آپ کو یہ بات سمجھ آ گئی, ٹھیک ہے. تو ہم اس کو مزید ایکسپلین کر سکتے ہیں جیسے کہ here we go, this is demand supply, okay, A is the equilibrium point. Now see, here we go, 140. اب دیکھیں یہ R سے اوپر کا حصہ جتنا بھی ہے, R سے اوپر کا حصہ, ٹھیک ہے, اس کو آپ ذرا غور سے دیکھیں, رائٹ, یہ اوپر سرکل میں بھی آگے دیکھیں, دس ایریا ایکویلبریم اپورڈ اینڈ دس ایریا ڈاؤنورڈ. Upward area is consumer surplus, below area is producer surplus. Okay, so change in market equilibrium. Qualitative forecast predict only the direction in which economic variable will move. اسے کہتے ہیں qualitative forecast. اب اسے بڑی اچھی طرح سے سمجھنا, this is very important for you as a student of managerial economics. You should know the qualitative forecast and quantitative forecast. Very simple. Ask me if the price of a shirt increases, what will happen to the demand for shirt? Can't you tell you? Can you tell me? Please think about that. ٹراؤزر کی قیمت بڑھ گئی ہے تو ٹراؤزر کی ڈیمانڈ پہ کیا اثر پڑا ہے, آپ اس کی ڈائریکشن بتا سکتے ہیں نا. پرائس بڑھی تو ڈیمانڈ کم ہو جائے گی, ٹھیک ہے. آپ نے جسٹ بتایا اس کی ڈائریکشن بتائی, پرائس بڑھ گئی ڈیمانڈ, اور اگر ٹراؤزر کی ڈیمانڈ پرائس کم ہو گئی ہے تو آپ مجھے بتا سکتے ہیں ڈیمانڈ بڑھ جائے گی. آپ نے مجھے کیا بتایا, فور کاسٹ کیا ہے کہ پرائس اگر گری نا تو ڈیمانڈ بڑھ جائے گی, اور اگر پرائس بڑھی نا تو ڈیمانڈ گر جائے گی. یہ فور کاسٹ آپ مجھے بتا سکتے ہیں. اگر آپ مجھے اس کی ڈائریکشن بتا رہے ہیں تو اسے ہم کیا کہیں گے, کوالٹیٹیو فور کاسٹ. کیا بولیں گے, qualitative forecast. اور quantitative forecast predict both the direction and the magnitude of the change of economic variable. You have to tell both things, not only the the direction as well as the magnitude. kitni badhegi, is it clear? So what is the difference between quantitative forecast and qualitative forecast? The difference is, in case qualitative forecast you need to tell me only the direction, right? اور ان کیس آف کوانٹیٹیو فورکاسٹ یو نیڈ ٹو ٹیل می ناٹ اونلی دا ڈائریکشن بٹ دا میگنیچیوڈ. اب اس کو سمجھیے گا. فار ایگزامپل دیکھیں بہت سارے سبسٹیٹیوٹس موجود ہیں, آپ نے مجھے ڈائریکشن بتا دی, کتنا بڑھے گا. بھی اگر کوکا کولا ہے, میں اف ایم دا پروڈیوسر, اف آئی ایم ورکنگ ان کوکا کولا فرم ایز اے مینیجر, رائٹ, سو somebody asked me, my boss asked me, okay, if I increase the price by 1 unit, what will happen then? So if I tell him, okay, you will increase 1 unit, price 1 rupee per unit, what will happen? I'll tell him that your demand will decrease. Demand for our product will decrease. So I forecasted it. But what is that forecast? That is qualitative as forecast. Only I'm telling the direction. لیکن اگر میں نے اس کو انالائز کر کے اسے ایگزیکٹ بتا دیا کہ آپ اتنا کریں تو اتنی آپ کی ڈیمانڈ کم ہو جائے گی, 10%, 20%, 15%, 13%, ایگزیکٹلی, ناٹ اونلی دا ڈائریکشن بٹ دا میگنیچیوڈ, we'll call it quantitative. آپ کو ان دونوں فور کاسٹ کا جو ہے وہ ایکسپرٹ ہونا ہوگا ٹو بی اے سکسیسفل پروفیشنل, رائٹ.
सो डिमांड को अच्छी तरह से स्टडी करें, सप्लाई को अच्छी तरह से स्टडी करें. आगे हम इनकी इलास्टिसिटीज के बारे में डिस्कशन करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, उनको बड़ी अच्छी तरह से समझने की कोशिश करें. जब इन सारी चीज़ों को आप समझ जाएंगे तो ना सिर्फ आप आप इस काबिल हो जाएंगे कि क्वालिटेटिव फोरकास्ट कर सकें, बल्कि क्वांटिटेटिव फोरकास्ट भी करने के आप अहल हो जाएंगे. ओके, नाउ डिमांड शिफ्ट सप्लाई कांस्टेंट. अब हम देखेंगे डिमांड और सप्लाई के अंदर आपने देखा जहां पर डिमांड और सप्लाई एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं वो पॉइंट होता है इक्विलिब्रियम पॉइंट. ओके, अब हमने देखना है कि अगर डिमांड शिफ्ट हो जाए सप्लाई ना हो, या सप्लाई शिफ्ट हो जाए और डिमांड शिफ्ट ना हो, या दोनों शिफ्ट हो जाए, एक इंक्रीज हो जाए दूसरा डिक्रीज हो जाए, एक डिक्रीज हो जाए, तो व्हाट विल बी द इम्प्लीकेशंस राइट ऑन मार्केट. सो विल सी द डिमांड शिफ्ट and supply constant. Look at this diagram. Here this is the equilibrium point. A is the equilibrium point, S and D are the demand and supply curve respectively, right? Now here we go. Shift आ गई किसमें? डिमांड में. आपके राइट हैंड शिफ्ट हो गई. फिर क्या हुआ? अगर if you keep that price 60, अगर प्राइस 60 ही रहने दे तो डिमांड ज्यादा हो गई है और सप्लाई कम हो गई है. डिमांड ज्यादा हो गई है, यानी कि आप देखें ए डैश इक्विलिब्रियम है ए. सो ए डैश ए जो डिस्टेंस है वो बता रहा है कि डिमांड इज ग्रेटर देन सप्लाई, बिकॉज ए जो है वो कहां पर है? सप्लाई कर्व के ऊपर, और ए डैश कहां पे है? जो नई डिमांड कर्व है उसके ऊपर. सो डिमांड इज ग्रेटर देन सप्लाई. सो जब डिमांड सप्लाई से ज्यादा हो जाए तो उसे बोला क्या बोलते हैं? शॉर्टेज. ओके राइट. सो अब क्या होना शुरू हो गया? डिमांड ज्यादा है और सप्लाई कम है तो क्या होना शुरू हो जाएगा? अब देखिए इस तरह से समझ लें कि खरीदने वाले ज्यादा है और बेचने वाली चीजें कम है तो क्या होना शुरू हो जाएगा? प्राइसेस में आहिस्ता आहिस्ता इजाफा होना शुरू. जैसे ही प्राइसेस में इजाफा होना शुरू हुआ तो क्या होगा? आप ऊपर की तरफ मूव करना शुरू कर जाएंगे. यू विल मूव फ्रॉम ए डैश टू बी पॉइंट. ओके, दैट वुड बी द न्यू इक्विलिब्रियम. ओके, नाउ इन केस के डिमांड जो है वो लेफ्ट साइड पे शिफ्ट हो गई, यानी कि कम हो गई डिमांड किसी भी रीजन से, और अगर प्राइस जो है वो आपकी इक्विलिब्रियम पॉइंट ए है तो प्राइस 60. अगर ये 60 ही रहेगी तो अब आप देखें कि सप्लाई तो 800 है लेकिन जो डिमांड है वो 400 हो गई, यानी कि सप्लाई इज मोर देन डिमांड, यानी कि चीजें ज्यादा है और खरीदने वाले कम है. ठीक है, जब चीजें ज्यादा और खरीदने वाले कम होंगे तो इसको क्या बोलते हैं? सरप्लस. और जब सरप्लस होगा यानी कि चीजें ज्यादा होंगी खरीदने वाले कम होंगे तो प्राइसेस पे क्या असर बढ़ना शुरू होगा? कम होना शुरू हो जाएंगे. कम होती होती कहां पे आ जाएंगी? पॉइंट सी पर. राइट. अगर डिमांड का राइट हैंड शिफ्ट होती है तो आप ए डैश पॉइंट से बी पर शिफ्ट होंगे, यानी प्राइसेस बढ़ना शुरू हो जाएंगे. और अगर आप D2 पर आ जाते हैं, डिमांड कर्व D2 पर आ जाते हैं, तो जो आप पॉइंट ए से बेसिकली जो ए डैश से आप सी की तरफ आना शुरू हो जाएंगे. ठीक है, यानी प्राइसेस कम होना शुरू हो जाएंगे. क्यों? क्योंकि इन दिस केस प्राइसेस कम तभी होंगे जब सरप्लस होगा, और प्राइसेस ज्यादा कब होना शुरू हो जाते हैं? जब शॉर्टेज होती है. शॉर्टेज क्या होती है? आपको मैंने बता रखा है. शॉर्टेज तब होती है कि जब डिमांड इज ग्रेटर देन सप्लाई. और समझने के लिए क्या मतलब? जब खरीदने वाले ज्यादा हैं और बिकने वाली चीजें कम है. खरीदने वाले ज्यादा होंगे, बिकने वाली चीजें कम होंगी तो प्राइसेस कम होना शुरू हो जाएंगी. ठीक है, खरीदने वाले ज्यादा और बिकने वाले कम है तो प्राइसेस बढ़ना शुरू हो जाएंगे. आई एम सॉरी. सो आप ए डैश से बी पर जाना शुरू हो जाएंगे. और अगर D2 डिमांड कर्व हो गई है तो अब क्या सूरत हाल पैदा होगी है कि अब आपकी सप्लाई ज्यादा है और डिमांड कम है. ठीक है जी. तो अब क्या होना शुरू हो जाएगा? आप सप्लाई ज्यादा है, डिमांड कम है, मीन बिकने वाली चीजें ज्यादा है और खरीदने वाले कम है. चीजें ज्यादा होंगी, खरीदने वाले कम होंगे, प्राइसेस ऑब्वियसली कम होना शुरू हो जाएंगे. कम होते होते आप सी पर आ जाएंगे. ओके, सो अगर डिमांड शिफ्ट करे और सप्लाई कांस्टेंट रहे तो फिगर 2.7 आपको एक्सप्लेन करती है मार्केट के अंदर क्या होगा, प्राइसेस पर क्या असरात मुरतब होंगे. ओके, नाउ सप्लाई शिफ्ट एंड डिमांड कांस्टेंट. उसमें हमने क्या देखा था कि डिमांड शिफ्ट और सप्लाई कांस्टेंट. अब देखिए, here we go. This is the basic point, a point equilibrium where demand and supply intersects. This is the equilibrium point. Now look very carefully, right? So price क्या determine होगी? 60 और quantity
क्वांटिटी क्या डिटरमाइन होगी 800. इफ प्राइस वुड बी 60 दिस इज द इक्विलिब्रियम प्राइस, राइट. और कितनी चीजें बिकेंगी 800. डिमांड कितनी होगी 800, क्योंकि डिमांड इज इक्वल टू सप्लाई. दिस इज द इक्विलिब्रियम पॉइंट. नाउ लुक हियर वी गो. सप्लाई आपकी किसी भी वजह से शिफ्ट हो गई. अब शिफ्ट क्यों हुई होगी? अदर देन प्राइस कोई भी फैक्टर ने काम किया होगा. मे बी प्राइस ऑफ इनपुट कम होगी हो, मे बी टेक्नोलॉजी इंप्रूव होगी हो, मे बी नंबर ऑफ कंज्यूमर्स बढ़ गए हो, वट एवर. मीन वी आर नॉट concerned about what happened there. However, we are concerned what supply curve shift to rightward. It is there because of several facts. What are these? मैंने भी आपको बताया, प्राइस ऑफ इनपुट भी चेंज हो सकती है. आप कह सकते हैं कि उससे आपका नंबर ऑफ फर्म्स भी बढ़ गई हैं, वो कुछ भी हो सकता है, लेकिन ये शिफ्ट हुआ इन्हीं की वजह से, अदर देन प्राइस. तो अब क्या हुआ? पहले प्राइस 60 थी और क्वांटिटी 800 थी. अब क्या हो गया? S1 के ऊपर आप देखें, आप अगर प्राइस आपकी 60 ही रहे तो अब आपकी सप्लाई इज ग्रेटर देन डिमांड होगी. सप्लाई इज ग्रेटर देन डिमांड होगी. सप्लाई ज्यादा है और डिमांड कम है. जब सप्लाई ज्यादा और डिमांड कम होगी तो इसे क्या बोलेंगे हम? सरप्लस हो गया. जब सरप्लस होगा इसका मतलब प्राइसेस कम होना शुरू हो जाएंगी. बाय सरप्लस मैंने आपको लेमैन लैंग्वेज में समझाया था. बाय सरप्लस वी मीन बिकने वाली चीजें ज्यादा है, खरीदने वाले कम है. अगर बेचने वाले ज्यादा हो, खरीदने वाले कम होगी तो प्राइस ऑब्वियसली कम होती ए डैश से बी पर आ जाएंगे. इज इट क्लियर? नाउ अदर वे राउंड हम दूसरी केस देखते हैं कि अगर किसी वजह से जो है वो नंबर ऑफ कंज्यूमर, नंबर ऑफ फर्म्स कम हो गई हैं, या टेक्नोलॉजी अच्छी नहीं रह गई, या इनपुट महंगी हो गई हैं, तो फिर क्या होगा? सप्लाई जो आपकी राइट हैंड शिफ्ट हो जाएगी. वो क्या हुआ? हियर वी गो. सो न्यू जो अब सूरत हाल आपके सामने आ गई, वो क्या है कि नो डिमांड इज ग्रेटर देन सप्लाई बिकॉज ए और ए डबल डैश. अब ए डबल डैश इज द न्यू पॉइंट. देन व्हाट विल हैपन? अब डिमांड इज ग्रेटर देन सप्लाई. व्हाट डज इट मीन? कि चीजें ज्यादा हैं, ठीक है, और खरीदने वाले ज्यादा और चीजें कम है. बेचने वाले जो है वो क्या है? खरीदने वाले ज्यादा है और चीजें कम है. डिमांड इज ग्रेटर देन सप्लाई. तो ये क्या कराएगा? शॉर्टेज. शॉर्टेज हो जाए तो प्राइसेस बढ़ना शुरू हो जाएंगे. लेमन लैंग्वेज, अगर खरीदने वाले ज्यादा है और चीजें कम है तो प्राइसेस बढ़ना शुरू हो जाएंगी, और बढ़ती बढ़ती कहां पे पहुंच जाएंगी? सी पर, नए इक्विलिब्रियम पर. इज इट क्लियर? सो सप्लाई शिफ्ट हुई है और डिमांड कांस्टेंट रही है. इसी तरह से बेटा और बहुत सारे ऑप्शंस हो सकते हैं आप लोगों के. आप उसे देखिएगा कि डिमांड भी बढ़ गई, सप्लाई भी बढ़ गई, फिर क्या होगा? डिमांड कम होगी, सप्लाई कम होगी, फिर क्या हुआ? डिमांड बढ़ी, सप्लाई कम हुई, फिर क्या हुआ? सप्लाई बढ़ गई और डिमांड कम हुई, फिर क्या हुआ? डिफरेंट आपके ऑप्शन जनरेट हो सकते हैं. ये भी हो सकता है कि डिमांड ज्यादा बढ़ गई और सप्लाई कम बढ़ी, डिमांड ज्यादा कम होगी और सप्लाई कम हुई, ये भी हो सकता है. या अदर वे अराउंड, सप्लाई ज्यादा बढ़ गई और डिमांड कम बढ़ी, ये भी. तो आपने ये सारे बनाकर अपने रफ कॉपी के ऊपर आप देखिएगा मार्केट आपको क्या बताती है, प्राइसेस पे क्या इफेक्ट होते हैं. एरोज के जरिए से आप उन्हें लिख लीजिए और समझने की कोशिश कीजिए. ठीक है? सो साइमल्टेनियस शिफ्ट मीन व्हेन डिमांड एंड सप्लाई शिफ्ट साइमल्टेनियसली, ठीक है, कैन प्रिडिक्ट ईदर द डायरेक्शन इन विच द प्राइस चेंजेस और द डायरेक्शन इन विच क्वांटिटी चेंजेस, बट नॉट बोथ. Okay, the change in equilibrium price or quantity is said to be indeterminate when the direction of change depends on the relative magnitude by the which demand and supply shift. अब गौर कीजिए, एक ही अगर मैग्नीट्यूड से दोनों बदलती हैं फिर क्या होगा? फिर भी देखिएगा डिमांड भी उतनी बढ़ गई, सप्लाई भी उतनी बढ़ गई, उससे क्या होगा? डिमांड भी उतनी कम हुई, सप्लाई भी उतनी कम होगी, फिर क्या होगा? डिमांड ज्यादा बढ़ गई, सप्लाई कम बढ़ी, फिर क्या होगा? ये सारे ऑप्शन आप देखिएगा. यू विल लर्न अ लॉट ड्यूरिंग दिस एक्सरसाइज. ओके, here we go. We can see shift simultaneously, D increase, S increase. This is the way you have to generate different option on your rough copy. Okay, here we go. सप्लाई भी बढ़ गई, डिमांड भी बढ़ गई. आप जरा गौर करें, डिमांड ज्यादा बढ़ी है, सप्लाई कम बढ़ी है, उससे क्या हुआ? प्राइस बढ़ गई है और क्वांटिटी भी बढ़ गई है. ठीक है? सप्लाई ज्यादा बढ़ी है और डिमांड कम बढ़ी है, अब क्या हुआ? नया इक्विलिब्रियम कौन सा हो गया आपका? सी पॉइंट. जिसे आपने देखा प्राइस कम हो गई पहले से और क्वांटिटी ज्यादा हो गई. सी इक्विलिब्रियम पॉइंट के ऊपर आप देखें कि प्राइस कम हो गई है और क्वांटिटी बढ़ गई है. ओके, सो ये मैग्नीट्यूड जो है आपके जो आउटकम्स हैं, आपके जो प्राइस और क्वांटिटी की डिटर्मिनेशन है, उनमें डिफरेंस लाएंगे. ये आपने लर्न करना है और बार बार मुख्तलिफ ऑप्शन थिंक अबाउट दैट, जनरेट डिफरेंट ऑप्शन, सी व्हाट how market behaves in case of different options. Okay, here we go. Price may rise or fall, quantity rises. Okay,
Here we go. اب اس کے ادر وے راؤنڈ ہم دیکھ رہے ہیں, ٹھیک ہے, کہ کیا ہوا, دس از ایکویلبریم. اب ڈیمانڈ زیادہ کم ہوگی, ڈیمانڈ کم ہوگی ہے اور سپلائی بڑھ گئی ہے, لیکن ڈیمانڈ زیادہ کم ہوئی ہے اور سپلائی کم بڑھی ہے, تو نیا ایکویلبریم اے سے بی آ گیا, اس میں پرائس بھی کم ہوگی ہے اور کوانٹٹی بھی کم ہوگی. اوکے, یہ دیکھیں, ان دس کیس سپلائی زیادہ بڑھ گئی ہے اور ڈیمانڈ کم ہوئی ہے, تو ان دیٹ کیس پرائس کم ہوگی اور کوانٹٹی زیادہ ہوگی. سو دس از ہاؤ یو کین لرن ہاؤ ٹو فور کاسٹ, رائٹ. اور یاد رکھیے گا ایز اے مینیجر یا ایز اے انٹرپرینور, آپ کا کریکٹ فور کاسٹ جو ہے وہ آپ کو بزنس کو بہت بہتر بھی کر سکتا ہے, اور غلط فور کاسٹ آپ کے بزنس کے ساتھ بہت برا بھی کر سکتا ہے. سو لرن اٹ ایز مچ ایز پاسبل. بار بار کریں, بار بار دیکھیں, ہر آپشن کو بار بار لکھیں, یو ول لرن, right? This is how it works. Price falls, quantity may rise or fall. Okay? Here simultaneous shift. This is first equilibrium. This is the second equilibrium. Look, demand زیادہ بڑھی ہے, supply کم بڑھی ہے. نیا equilibrium B آ گیا, price زیادہ بڑھ گئی, quantity کم بڑھی ہے. اس کے ادر دیکھیں, اب supply زیادہ بڑھ گئی ہے, demand کم بڑھی ہے. اس سے کیا ہوا, price زیادہ ہوگی اور quantity کم ہوگی. Is that right? یہ دیکھیں, price rises in both cases, quantity may rise اور may fall. یعنی کہ دونوں آپشن میں پرائز نے بڑھنا ہی بڑھنا ہے, لیکن یو آر ناٹ شیور اباؤٹ کوانٹٹی. وائی یو آر ناٹ شیور؟ اس لیے کہ نیچر آف کوانٹٹی از ویری امپورٹنٹ, نیچر آف دیٹ کموڈٹی از ویری امپورٹنٹ. لیٹر آن وی ول سی اگر ہم ایگزیکٹ اس کی نیچر بتا دیں کہ اس کے سبسٹیٹیوٹ زیادہ ہیں, یہ کمپلیمنٹری گڈ ہے, یہ کس اس کی مارکیٹ میں پروڈیوسر زیادہ ہیں, کمپٹیشن زیادہ ہے, دین یو کین ایگزیکٹلی, یو ڈونٹ نیڈ ٹو رائٹ کوانٹٹی may rise اور may fall, یو ول ایگزیکٹ بتائیں گے کہ یہ کیا ہوا. اوکے, سو سائملٹینیس شفٹ بائی دونوں کام ہوئے, سپلائی بھی اور ڈیمانڈ بھی. ایروز پہ غور رکھیں, یہ آپ کے لیے ہی وہ سوری یہ وہ دس از دا بیسک ایکویلبریم. ڈیمانڈ کم ہوا, سپلائی بڑھ گئی, لیکن ڈیمانڈ زیادہ کم ہوا, سپلائی کم ہوئی. دونوں دونوں کم ہوئے, ڈیمانڈ بھی اور سپلائی بھی, لیکن ڈیمانڈ زیادہ کم ہوا اور سپلائی کم ہوئی. اس سے کیا ہوا, ایکویلبریم اے سے بی آ گیا, جسے پرائس بھی کم ہوگی اور کوانٹٹی بھی کم ہو گئی. اب ادر وے دیکھیں, سپلائی زیادہ کم ہوا اور ڈیمانڈ کم ہوا, اس سے پرائس پہ کیا اثر پڑا, آپ کی پی جو ہے وہ آپ کی پی ڈبل ڈیش ہو گئی. پی اس میں آپ نے دیکھا کہ پرائسز بڑھ گئی اور ڈیمانڈ کم ہو گئی. ان دیٹ کیس پرائس دونوں ڈائریکشن پہ جا رہی ہے, بڑھ بھی سکتی ہے, کم بھی ہو سکتی ہے, may rise اور may fall. However, quantity falls in all these options, right? سپلائی کم ہوتی ہے, پرائس کے اوپر کچھ بھی ہو سکتا ہے, right? However, quantity ہر حالت میں fall ہوگی. Okay? ان تینوں آپشن میں, right? This was today's lecture. I hope you learned, I hope you understand how market works. مجھے یقین ہے کہ آپ کو سپلائی اچھی طرح سے سمجھ آ گئی ہوگی, وہ تمام فیکٹرز جو سپلائی کو انفلوئنس کرتے ہیں وہ آپ کو سمجھ آئے ہوں گے. آپ نے غور اس بات پہ کرنا ہے کہ جو آپ کو میں نے فیکٹرز بتائے انفلوئنس, اس کے علاوہ آپ نے برین اسٹارمنگ کرنی ہے. try to read, try to talk to somebody who know a little bit about economics. Okay, try to read newspaper, see how مارکیٹ ورکس, کس طرح سے مارکیٹ میکانزم, یہ پرائس میکانزم کس طرح سے کام کرتا ہے, پرائس اینڈ آؤٹ پٹ کس طرح سے ڈٹرمن ہوتی ہے, سپلائی کے اور کون سے ایسے ڈٹرمنٹس ہیں جو میں نے آپ کو مینشن نہیں کیا, آپ کے ذہن میں ہیں, یہ بھی وجوہات ہو سکتی ہیں کہ سپلائی کو کم کرنے کے لیے, یہ بھی ہو سکتی ہیں, یہ بھی ہو سکتی ہیں. فار ایگزامپل میں آپ کو ابھی اس کے علاوہ اور بتا سکتا ہوں. مثلا دیکھیں نا, گورنمنٹ یہ سمجھے کہ فلاں کام نہیں ہونا چاہیے, فار ایگزامپل گورنمنٹ آل آف اے سڈن دے ریئلائز کہ پاکستان میں انگلش موویز نہیں ہونی چاہیے, گورنمنٹ بین لگا دے, سپلائی کم ہو جائے گی. اور گورنمنٹ ریگولیٹ بھی کر سکتی ہے, گورنمنٹ ٹیرف زیادہ کر کے کم کر کے سپلائی کو زیادہ کم کر سکتی ہے, اور بہت سارے فیکٹر ہیں جو سپلائی کو, ٹیکس ریٹ آلسو ڈیٹرمنز دا سپلائی. سو پلیز آپ اس کو غور سے دیکھیے گا, اور بہت سارے ایسے فیکٹرز ہیں جو سپلائی کو اور ڈیمانڈ کو انفلوئنس کرتے ہیں, ان کو لرن کرنے کی کوشش کیجیے, اور اس طرح سے آپ مارکیٹ کو اچھی طرح سے سمجھ سکیں گے, مارکیٹ کو اچھی طرح سے انالائز کر سکیں گے, اچھا اور پراپر کوالٹیٹیو اینڈ کوانٹیٹیو فورکاسٹ کرنے کے قابل ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, تو یہ تھا آج کا لیکچر, اور آئی ہوپ آپ کو اس کی سمجھ آئی ہے, اور انشاءاللہ لیکچر 4 میں آپ سے ملاقات ہوگی. اب تک کے لیے خدا حافظ. تھینک یو.